अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल नॉवेल्स एंड कोटेशंस। फ्रेंड्स, आज हम अपना नया नावल स्टार्ट करते हैं जिसका नाम है तेरे इश्क में, जो लिखा है मलीशा राणा ने। तो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये नावल भी बाकी नावल की तरह बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताया करें कि हम नेक्स्ट नावल कौन सा रीड करें। ठीक है, तो हम टाइम वेस्ट किए बगैर अपना नावल स्टार्ट करते हैं। ज़ीनिया शबीर वल्द शबीर अहमद, आपका निकाह मलक ओजान वल्द मलक मोइस से सिक्का राजुल वक्त 50 लाख रुपए किया जा रहा है। क्या आपको ये निकाह कबूल है? इसने कभी ज़िंदगी में नहीं सोचा था कि उसकी शादी एक ऐसे शख्स से कर दी जाएगी जिससे वो सबसे ज़्यादा नफरत करती है। लेकिन अब वो इसी शख्स से शादी करने के लिए मजबूर थी, क्योंकि अगर वो ये शादी करने से इनकार कर देती तो वो शख्स इसकी माँ और बहन दोनों को जान से मार देता, क्योंकि वो जानती थी कि वो ऐसा कर सकता है। आखिर था तो वो एक गुंडा ही ना। जी कबूल है। अपनी खुशियों को एक तरफ रख कर वो अपनी फैमिली के बारे में सोचते हुए आज हमेशा के लिए इस शख्स के नाम हो गई थी। हेलो, हाँ बोल, क्या हुआ? ओजान जो इस वक्त नाश्ता कर रहा था, इसके मोबाइल पर आतिफ, ओजान के लिए काम करने वाला लड़का, इसकी कॉल आई। तो ओजान जल्दी से कॉल पिक करके बोला, भाई जवेद हमें पैसे दे रहा है, और जब मैंने इसे जाकर पैसे देने का कहा तो वो मेरे साथ लड़ाई करने लगा। आप प्लीज़ जल्दी आए यहाँ पर, वरना मैंने शूट कर देना इसे, फिर आप मुझे डांटेंगे। आतिफ गुस्से से बोला, जबकि ओजान ने एक ज़ोरदार कहा लगाया और फिर कहा, ठीक है आ रहा हूँ अभी, बस तू शूट मत करना इसे। ओजान ने मुस्कुरा कर आतिफ का मजाक उड़ाया, क्योंकि ये सिर्फ आतिफ की धमकियाँ ही थी, वरना हिम्मत तो उसमें ज़रा भी नहीं थी। फिर ओजान ने कॉल काटी और तैयार होने के लिए अपने रूम में चला गया, इस बात से अनजान कि आज उसकी ज़िंदगी ही बदलने वाली है या जीने की वजह मिलने वाली है। बाबा, मैंने आपसे कितनी बार कहा है कि मैं खुद बस के ज़रिए घर चली जाया करूंगी, आप मुझे लेने मत आया करें। जीनिया उर्फ जैनी यूनी से निकलते हुए शबीर साहब से बोली, जबकि शबीर साहब ने मुस्कुराकर जैनी की तरफ देखा और इसे मोटरसाइकिल पर बैठने का इशारा किया। बाबा, आप अपना लंच टाइम मुझे घर छोड़ने में ज़ाया कर देते हैं और खुद भूखे रहते हैं। ये तो कोई बात ना हुई बाबा, मुझे बहुत गिल्ट फील होता है। शबीर साहब ने मोटरसाइकिल स्टार्ट की तो जैनी दोबारा बोली, जैनी बेटे, आपको पता तो है कि मैं आपको कभी भी बस में जाने की इजाज़त नहीं दूंगा। मुझे बहुत बुरा लगता है जब लड़कियां बसों में सवार होकर जाती हैं और लड़के इस बात का फ़ायदा उठाते हुए इन पर फिक्रे कसते हैं, तो कभी इन्हें छूने की कोशिश। मुझे तो ऐसे बाप और भाइयों पर हैरानगी होती है जो अपनी जिम्मेदारी भी पूरी नहीं कर सकते, बल्कि अपनी इज्जतों को सरेआम अकेले बाहर भेज देते हैं। और वैसे भी आप मेरी जिम्मेदारी हो बेटे, जो मुझे हर हाल में पूरी करनी है, तो आप इस बात को फेल मत किया करो। और रह गई मेरी लंच की बात, तो आप फिक्र नहीं करो, आपके बाबा इतने कमज़ोर नहीं हैं कि कुछ देर तक भूखे ना रह सकें, और 4 बजे तो घर आ जाता हूँ। तो आ जाता, क्या हुआ बाबा? शबीर साहब, जो जैनी से बात करते हुए ड्राइव कर रहे थे, अचानक इन्होंने मोटरसाइकिल को ब्रेक लगाई, जिस पर जैनी ने फ़ौरन शबीर साहब से ब्रेक लगाने की वजह पूछी। कुछ नहीं बच्चे, शायद कोई लड़ाई हो रही है, इसलिए लोग इकट्ठे हो गए हैं, तो रश की वजह से हम इधर से नहीं जा पाएंगे। जैनी बेटे, आप इधर रुको, मैं जाकर सुलह वगैरह करवाने की कोशिश करता हूँ, शायद इस तरह ये भीड़ खत्म हो जाए। शबीर साहब ने जैनी को देखते हुए कहा, बाबा मैं भी चलूँ? जैनी ने फौरन शबीर साहब से कहा, नहीं बेटे, आप इधर नहीं जाओ, आपको नहीं पता कि लड़ाई झगड़े में किस तरह की लैंग्वेज यूज़ होती है, तो आपका इधर जाना मुनासिब नहीं, इसलिए आप बस थोड़ी सी देर इधर रुको, मैं अभी आता हूँ। ओके बाबा, मगर ध्यान से, जैनी ने फिक्रमंदी से कहा। तो शबीर साहब इसे देखकर मुस्कुराए और वहां मौजूद लोगों के रश की तरफ चल पड़े, जबकि जैनी की नज़रें शबीर साहब पर ही थीं। अरे बेटा, क्या हुआ? क्यों लड़ाई कर रहे हो? लड़ाई करना बुरी बात है, मत करो बेटे। और वैसे भी आप लोगों ने लड़ने की वजह से आपके लड़ने की वजह से रश जमा हो गया है, किसी को इमरजेंसी भी हो सकती है, इसलिए सुलह कर लो बेटे, ताकि ये रश खत्म हो। शबीर साहब, जो भी वहां मौजूद भीड़ में गए थे, जावेद और आतिफ को लड़ते हुए देखकर बोले, अंकल जी, आप अपना लेक्चर बंद करो और निकलो यहाँ से। मुझे आपके मशवरे की ज़रूरत नहीं, और इसको तो मैं जान से मार दूंगा। आतिफ ने बदतमीजी से शबीर साहब को कहा और अपनी पॉकेट से छोटी सी गन निकाल कर जवेद की तरफ की, जबकि शबीर साहब गन देकर आतिफ को रोकने लगे, जिससे तंग आकर आतिफ ने शबीर साहब को धक्का दिया, मगर इससे पहले कि शबीर साहब ज़मीन पर गिरते, जैनी ने जल्दी से उन्हें पकड़कर गिरने से संभाला। बाबा, आप ठीक है ना? चोट तो नहीं लगी आपको? जैनी ने परेशानी में शबीर से पूछा। जैनी जो तब से शबीर साहब को ही देख रही थी और फिर आतिफ की
शबीर साहब से बदतमीजी करने पर गुस्से में इसी की तरफ आ रही थी ताकि इसे इसकी बदतमीजी का जवाब दे सके कि अचानक आतिफ ने शबीर साहब को धक्का दिया, मगर जैनी ने बर वक्त शबीर साहब को गिरने से तो बचा लिया, मगर अब खुद शबीर साहब को साइड पर खड़ा करके गुस्से में आतिफ के पास गई और जोर से एक थप्पड़ आतिफ के मुंह पर मारा। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे बाबा को धक्का देने की? अगर आज मेरे बाबा को एक खरोच भी आ गई होती ना तो तुम्हें मैं जान से मार देती। मुझे तो ये पता था कि तुम जैसे गुंडे बदमाश लोगों में इतनी सेंस नहीं होती कि बड़ों की इज्जत भी की जाती है, मगर ये आज पता चला है कि तुम लोग बेजमीर भी होते हो। सोचो ज़रा, अगर मेरे बाबा को कुछ हो जाता तो किस तरह इस बोझ के साथ सारी ज़िंदगी गुजारते तुम कि तुमने एक मासूम बेगुनाह शख्स की जान ली है। माफ़ कर पाते कभी खुद को? हाँ बोलो, जवाब दो। मगर नहीं, तुम लोग तो हो ही बेज़मीर। तुम्हें क्या फ़र्क पड़ना था इस बात से? मगर तुम्हें ज़िंदा रहने के लिए तो मैंने नहीं छोड़ना था, फिर चाहे मुझे फांसी ही क्यों ना हो जाती। दफ़ा हो जाओ यहाँ से, घिन आ रही है मुझे तुम्हारे वजूद से, नफ़रत है मुझे तुम जैसे बदतमीज़ आवारा गुंडों बदमाशों से। जैनी जो नॉन स्टॉप बोले जा रही थी, इस बात से अनजान के ओजान जो अभी अभी वहाँ पहुँचा था इसको किन नज़रों से देख रहा था। जैनी बेटे बस करो, चलो यहाँ से। इससे पहले कि जैनी कुछ और बोलती, शबीर साहब ने जैनी के पास आकर बोले, जी बाबा चले, वैसे भी मेरा दम घुट रहा है यहाँ पर। जैनी ने एक गुस्सीली निगाह आतिफ पर डाली और पलट कर जाने लगी कि इसे किसी की आवाज़ ने रोका। एक्सक्यूज़ मी अंकल, मुझे आपसे कुछ बात करनी है। ओजान ने जल्दी से शबीर साहब को मुखातिब किया तो वो पलट कर ओजान को देखने लगे, जबकि जैनी ने तिरछी नज़रों से ओजान की तरफ देखा। एक्चुअली अंकल, ये आतिफ मेरे छोटे भाई जैसा है, माँ बाप नहीं है तो इसलिए इसे तमीज़ नहीं है बड़ों से बात करने की, और वैसे भी हम जिस माहौल में पले हैं ना अंकल, इस माहौल में हमें ऐसा ही बना दिया है, बदतमीज़ गुंडा मवाली। अब क्या करें अंकल, आप इतना तो जानते ही होंगे कि माहौल का इंसान पर कितना असर पड़ता है, इसलिए मैं आपसे माजरत चाहूँगा, आतिफ की तरफ से भी। मैं समझा दूंगा इसे, दोबारा ऐसी हरकत कभी नहीं करेगा। बल्कि एक सेकंड, आतिफ इधर आओ, माफ़ी मांगो अंकल से। ओजान ने आतिफ को आवाज़ दी तो वो मुंह बनाता हुआ ओजान के पास आ गया और फिर ओजान के ही कहने पर शबीर साहब से माफ़ी भी मांगी। जैसे शबीर साहब ने दिल से कबूल करके इसे माफ़ कर दिया, जबकि जैनी बेतासुर चेहरे के साथ बकौल इसके ये सब ड्रामा देख रही थी। और फिर शबीर साहब ने मुस्कुरा कर ओजान और आतिफ के सर पर शफकत से हाथ फेरा और जैनी की तरफ मुड़कर इसे चलने का कहा। जबकि जैनी ने ओजान की तरफ गुस्से से देखा, जो कि इसे ही देख रहा था, और फिर ओजान पर से नजरें हटाकर शबीर साहब के साथ चल पड़ी, इस बात से अनजान कि किसी के दिल में वो अपने लिए कितनी मोहब्बत पैदा कर चुकी है। ओजान को हमेशा से ही किसी ऐसी लड़की की तलाश थी जो हिम्मत वाली हो और जो अल्लाह के अलावा और किसी से ना डरे, जो अपनी फैमिली से शदीद मोहब्बत करती हो। और जैनी को देखकर ओजान को ऐसा लगा जैसे इसकी तलाश मुकम्मल हो गई है। आतिफ, इस लड़की का पता लगाओ, कहाँ रहती है, क्या करती है, सब कुछ रात तक मुझे पता करके बता देना। ओजान ने कहते हुए एक नज़र आतिफ पर डाली और फिर गाड़ी की तरफ चल पड़ा। हाँ बोलो आतिफ, पता चला इसके बारे में? ओजान, जो अब भी जैनी के बारे में ही सोच रहा था, कि अचानक अपने मोबाइल पर आतिफ की कॉल को आता देखकर उठकर बैठ गया और फिर जल्दी से कॉल पिक करके बोला, जी भाई, शबीर अहमद नाम है उसके बाप का, कर रही है, जबकि बीएससी एक स्कूल में मास्टर है और 2 बेटियां हैं। बड़ी बेटी जेनिया 21 साल की है और छोटी बेटी आमना भी मैट्रिक में पढ़ रही है। आतिफ ने एक एक बात ओजान को बताई, जबकि ओजान ने अपनी साइड टेबल के दराज से चॉकलेट निकाली और खाते हुए आतिफ की बात सुनता रहा। ओजान चॉकलेट का दीवाना था और अब तो जैनी का भी हो चुका था। तो जेनिया, ओजान, अब आपसे सुबह मुलाकात होगी। ओजान ने चॉकलेट का लास्ट बाइट खाकर कहा और फिर खुद ही अपनी बात पर हंसने लगा। अस्सलाम वालेकुम अंकल, क्या हाल है आपका? ओजान ने मुस्कुराकर शबीर साहब से कहा, मगर नज़रें वहाँ खड़ी जैनी पर थीं, जबकि जैनी बगैर ओजान की तरफ देखे इसकी लौ देती नज़रों को महसूस कर रही थी और वो समझ भी रही थी कि ओजान सुबह ही सुबह इसके घर के पास क्या कर रहा है। इसलिए अब जैनी को ओजान पर गुस्सा आ रहा था, अजीब शख्स था, पीछे ही पड़ गया था। जबकि शबीर साहब जो अपनी मोटरसाइकिल स्टार्ट कर रहे थे, मुड़कर ओजान को देखा और फिर मुस्कुराकर बोले, वालेकुम अस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह बेटे, बिल्कुल ठीक। आप बताओ यहाँ क्या कर रहे हो? कुछ नहीं अंकल, मैं तो रोज़ाना ही यहाँ पर जॉगिंग के लिए आता हूँ, मगर मुझे पता अब चला कि आप यहाँ पर रहते हो। खैर, काफ़ी पुरसुकून जगह है ये, एक अजीब सा सुकून है यहाँ पर, इसलिए मुझे ये जगह पसंद है। चलें फिर, अल्लाह हाफिज़। आप लेट हो रहे होंगे, इंशाल्लाह बाद में तफसील से मुलाकात होगी। ओजान मुस्कुरा कर बोला, जबकि आखिरी फिक्रा इसने जैनी को देख कर कहा, जैसे इसे ही सुना रहा हो।
जी बेटे ज़रूर, अगर हो सके तो घर भी आना, तुम्हारी आंटी को खुशी होगी तुमसे मिलकर। शबीर साहब ने खुश अखलाकी से उजान को घर आने की दावत दी, जबकि जैनी का दिल किया कि अपना सर फोड़ ले या किसी गाड़ी के नीचे आकर मर जाए कि आखिर क्या ज़रूरत थी शबीर साहब को इस गुंडे को घर बुलाने की। कल देख भी चुके थे कि ये एक गुंडा है, फिर भी बाबा क्यों करते हैं आप ऐसा? हर शख्स इतनी अहमियत के काबिल नहीं होता बाबा, मगर पता नहीं ये बात अब कब समझेंगे। जैनी ने शबीर साहब को देखकर दिल में सोचा, जो इस वक्त ओजान से गप्पे लगा रहे थे जैसे पता नहीं कितना पुराना ताल्लुक हो। बाबा प्लीज़ चले, मुझे यूनी से लेट हो रहा है, जैनी बेतासुर चेहरे के साथ बोली, जबकि ओजान को जैनी का इस तरह बोलना हंसी दिला गया। जैनी ने हंसते हुए ओजान को घूर कर देखा तो ओजान ने फौरन अपने चेहरे पर हाथ रखकर खुद को मजीद हंसने से रोका। अच्छा फिर बेटे अब हम चलते हैं, मगर तुम याद से अपनी आंटी से मिलने घर आना, ठीक है? जी ज़रूर अंकल, अब तो बल्कि ताल्लुकात का गहरा करना है, इसलिए आना जाना तो लगा ही रहेगा। ओजान ने जैनी को मुस्कुरा कर देखते हुए कहा, आखिर मकसद जैनी को तो वाजिया करना था कि इसके लिए कितनी ख़ास हो गई है। जी ज़रूर बेटे, शबीर साहब ने मुस्कुरा कर कहा और फिर अपनी मोटरसाइकिल स्टार्ट कर दी। जबकि ओजान तब तक जैनी और शबीर को जाता हुआ देखता रहा जब तक वो नज़रों से ओझल नहीं हो गए, और फिर अपनी गाड़ी की तरफ चल पड़ा जो कि इससे कुछ फासले पर खड़ी की थी, क्योंकि मकसद तो जैनी को एक नज़र देखना था, जॉगिंग का तो बहाना किया था इसने। हाय ये मोहब्बत इंसान को क्या कुछ नहीं करने पर मजबूर कर देती। जैसे कि अब ओजान जीनिया की मोहब्बत में गिरफ्तार हो चुका था। क्या हुआ बाबा, बाइक क्यों रोक दिया आपने? जैनी जो कि शबीर साहब के साथ घर वापस जा रही थी, अचानक बाइक रुकती देखी तो शबीर साहब से बोली, बेटे पता नहीं क्या हुआ है, शायद बाइक ख़राब हो गई है, अब टेंशन नहीं लो, मैं चेक करता हूँ। शबीर साहब ने जैनी को तसल्ली दी और बाइक चेक करने लगे, जबकि जैनी का मूड इतनी गर्मी में यूँ सड़क पर खड़ा होने से अच्छा खासा ख़राब हो गया। बाबा और कितनी देर है? जैनी ने कुछ देर तक तो वेट किया, फिर तंग आकर बोली, बेटे मुझे लगता है कुछ बहुत बड़ी खराबी हो गई है, ऐसे मुझसे ठीक नहीं होगी बाइक, कुछ और करना पड़ेगा। आप रुको, मैं मदद के लिए किसी को फ़ोन करता हूँ। शबीर साहब ने अपना मोबाइल जेब से निकालते हुए कहा, जबकि जैनी चुपचाप खड़े शबीर साहब को देखी गई। इससे पहले कि शबीर साहब किसी को फ़ोन करते, इनके पास एक गाड़ी आकर रुकी। इसमें से ओजान और आतिफ बाहर निकलते हुए शबीर साहब के पास आए। अस्सलाम वालेकुम अंकल जी, सब खैरियत तो है? आप यहाँ पर क्यों रुके हैं? ओजान ने अनजान बनने की भरपूर एक्टिंग की, जबकि ये सब इसी का किया धरा था ताकि वो जैनी और शबीर साहब को लिफ्ट दे सके। और अब भी उजान पूछ रहा तो शबीर साहब से रहा था, मगर नज़र वहाँ बेजार सी खड़ी जैनी पर थी, जबकि जैनी जिसका पहले ही मूड बहुत ख़राब था, उजान की मौजूदगी ने गोया आग पर तेल का काम किया था। कुछ नहीं बेटे, बस ये बाइक पता नहीं अचानक कैसे ख़राब हो गई और अब ठीक भी नहीं हो रही, तो बस किसी को फ़ोन कर रहा था हेल्प के लिए। शबीर साहब ने सारी तफसील औजान को बताई, जबकि जैनी मुंह के जाविये बदल रही थी कि आखिर शबीर साहब को क्या ज़रूरत थी इस लोफर को तफसील बयान करने की। लेकिन आतिफ चुपचाप खड़ा औजान की एक्टिंग देख रहा था और दिल ही दिल में इसे दाद भी दे रहा था। तो अंकल आप किसी और से फ़ोन क्यों कर रहे हैं? आपका ये बेटा है तो फिर आपको किसी और की हेल्प लेने की क्या ज़रूरत है? चलें गाड़ी में बैठे अंकल, मैं आपको घर छोड़ दूँ। और ये बाइक आतिफ ठीक करवा के आपके घर दे जाएगा। अपने इस बेटे को इतनी तो खिदमत करने का मौका देना अंकल। ओजान ने मुस्कुराकर अपनाइए से शबीर साहब से कहा तो इन्हें भी मानना पड़ा, और वो ओजान को मना थोड़ी कर सकते थे। जबकि जैनी तो फिर से शबीर साहब के इस फैसले पर गुस्सा आने लगा कि आखिर क्यों शबीर साहब ओजान को इतनी अहमियत दे रहे हैं। जब शबीर साहब गाड़ी में बैठ गए तो नाचार जैनी को भी गाड़ी में बैठना पड़ा, और इसके बैठते ही उजान ने गाड़ी स्टार्ट कर दी। सारे ड्राइव करते हुए उजान और शबीर साहब कोई ना कोई बात करते रहे, जबकि जैनी जलकर खिड़की से बाहर देखती रही, क्योंकि वो उजान का ड्राइव और बात करते हुए भी खुद को बार बार देखना महसूस कर रही थी, और यही बात इसे गुस्सा दिला रही थी। बकौल जैनी के इस लोफर ने लोफरों वाली हरकत लाजमी करनी है, जो कि उजान जैनी को बार बार देख कर रहा था। फिर जैसे तैसे घर आने तक जैनी ने अपने गुस्से को कंट्रोल करके बैठी रही, और फिर जब ओजान ने गाड़ी शबीर साहब के घर के बाहर रोकी तो जैनी बगैर एक भी सेकंड ज़ाया किए जल्दी से गाड़ी से उतरी और तकरीबन दौड़कर घर के अंदर चली गई। जबकि शबीर साहब गाड़ी से उतरकर ओजान को घर में आने का इसरार करने लगे तो ओजान को और क्या चाहिए था, फ़ौरन राज़ी हो गया और गाड़ी लॉक करके शबीर साहब के साथ चल पड़ा। आमना पानी दो जल्दी। जैनी ने अपनी चादर और बैग उतारकर सोफे पर फेंक कर सिर्फ दुपट्टा जो कर इस वक्त कंधों पर था सिर्फ वो लिए सोफे पर बैठती हुई बोली, जबकि आमना जो भी कुछ देर पहले ही शादा बेगम
के साथ स्कूल से वापस आई थी, मुंह बनाते हुए उठी और जैनी के लिए पानी लेने चली गई। ये ले आप भी पानी। आमना ने पानी का गिलास जैनी के सामने पेश करते हुए कहा तो जैनी ने जल्दी से पानी का गिलास उठाया और अपने होंठों से लगाया। अभी जैनी ने मुश्किल से 2-3 घूंट भरे होंगे कि अचानक ओजान को शबीर साहब के साथ घर में दाखिल होता हुआ देखकर जैनी को पानी पीते हुए खांसी आनी शुरू हो गई। फिर जैनी ने खुद को संभालते हुए जल्दी से अपना दुपट्टा ठीक किया और खांसते हुए तकरीबन भागकर अपने कमरे में चली गई, जबकि ओजान जैनी को भागता हुआ देखकर हल्के से मुस्कुराया और सोफों पर शबीर साहब के साथ जाकर बैठ गया। अस्सलाम वालेकुम आंटी, क्या हाल है आपका? ओजान, जो कि शबीर साहब के साथ मुस्कुरा कर किसी मौजू पर गुफ्तगू कर रहा था, अचानक शादा बेगम को चाय और दीगर लवाजमात के साथ हॉल कमरे में दाखिल होते हुए देखकर बोला। वालेकुम अस्सलाम बेटे, करम है मालिक का, आप बताओ क्या करते हो? शादा बेगम ने झुककर सब लवाजमात को सोफे के सामने मौजूद छोटी सी टेबल पर रखा और फिर मुस्कुराकर शबीर साहब के साथ बैठती हुई बोली। आंटी जी, बस कुछ खास नहीं करता हूँ, यानी कोई अच्छा काम नहीं करता जैसे कि अंकल नौकरी करते हैं, मगर अब सोच रहा हूँ कोई अपना अलग कारोबार करूँ, जो इंशाल्लाह मैं बहुत जल्द करने का इरादा रखता हूँ। ओजान ने ढके छुपे लफ्ज़ों में शादा बेगम को अपने कारोबार के बारे में बताया, जो कि अमीर लोगों से पैसे लेकर इनके काम करना, यानी कि किसी से पैसे निकलवाना वगैरह। लेकिन वो अपना ये काम वाज़ेह लफ्ज़ों में शादा बेगम को नहीं बता सकता था, जबकि शादा बेगम उज़ान की बात को समझते हुए मुस्कुराकर इसे चाय वगैरह पेश करने लगी, क्योंकि शादा बेगम ये तो जानती ही थी कि शबीर साहब कभी किसी को यूं घर नहीं लाते, मगर अगर वो उज़ान को घर में दाखिल करवा सकते हैं तो यकीनन उज़ान अच्छा लड़का ही होगा, तभी वो शादा बेगम के सामने मौजूद है। इस वजह से शादा बेगम भी उज़ान को अहमियत दे रही थी। अच्छा अंकल आंटी, अब मैं चलता हूँ, असल में वो 1-2 ज़रूरी काम हैं जो सिर्फ मुझे ही पूरे करने हैं, तो इंशाल्लाह फिर कभी मुलाकात होगी आपसे। ओजान ने अपनी घड़ी में टाइम देखते हुए कहा और उठने लगा, जबकि शबीर साहब ओजान की बात सुनकर जल्दी से बोले। फिर कभी क्यों बेटे, आप रोज़ाना अपना थोड़ा सा वक्त निकाल कर अपने अंकल आंटी से मिलने आया करो, हमें भी बहुत अच्छा लगेगा। शादा बेगम ने शबीर साहब की बात से इत्तफाक करते हुए ओजान को रोज़ाना आने की तलकीन की, तो ओजान को और क्या चाहिए था, आखिर इतनी आसानी से दिल की मुराद जो पूरी हो रही थी। इसलिए ओजान ने जल्दी से हामी भर ली और फिर अल्लाह हाफिज़ बोलकर एक आखिरी नज़र जहनी के कमरे के बंद दरवाजे पर डालकर घर से बाहर निकल गया। जबकि शबीर साहब शादा बेगम से पुरसोच लहजे में मुखातिब हुए। शायदा, पता नहीं क्यों मुझे ये लड़का पहली नज़र में ही बहुत अच्छा लगा। हाँ, मैंने माना कि वो अच्छा काम नहीं करता, लेकिन इसमें भी इसका कसूर नहीं है। अब जिस माहौल में इसकी परवरिश हुई है, इस माहौल में पले बड़े बच्चे इस तरह के ही होंगे। लेकिन मैं इस लड़के को एक सही इंसान बनाना चाहता हूँ, इसलिए इसे घर तक ले आया। मैं उम्मीद करता हूँ कि तुम्हें मेरे फैसले से इख्तलाफ नहीं होगा। शबीर साहब दरवाजे को घूरते हुए बोल रहे थे, जहाँ से अभी ओजान बाहर गया था। लेकिन फिर आखिरी बात पर शबीर साहब ने शादा बेगम की तरफ देखा, जिसे इनकी राय जानना चाहता हो। जबकि शबीर साहब की उम्मीद के मुताबिक शादा बेगम मुस्कुराकर शबीर साहब के हाथ पर अपना हाथ रखती हुई बोली, मुझे आप पर पूरा यकीन है शबीर, बल्कि मैं ये कहना ज़्यादा बेहतर समझूंगी कि ओजान बेटे मुझे भी बहुत अच्छे लगे। और आपने गौर किया इस बात पर शबीर कि ओजान बेटे कह रहे थे कि वो इस काम को छोड़कर अपना एक अलग कारोबार करना चाहते हैं, यानी ओजान बेटे भी खुद को बदलना चाहते हैं, तो क्यों ना हम भी इनकी मदद करें एक बेहतर इंसान बनने में। शादा बेगम ने ओजान के बारे में अपनी राय दी तो शबीर साहब इनकी बात पर मुस्कुराने लग गए, जबकि एनी, जो अभी भी उजान को अपने कमरे की खिड़की से बाहर जाता देख चुकी थी, इसीलिए अपने लिए खाना लेने कमरे से बाहर निकली, कि शबीर साहब और शादा बेगम के दरमियान हो रही गुफ्तगू सुनकर मजीद जल पड़ी। इस लोफर ने बाबा के साथ साथ मामा को भी अपने जाल में फंसा लिया। उफ, पता नहीं क्या जादू करता है कि इन्हें इस लोफर की सच्चाई नजर ही नहीं आती। क्या मैं नहीं कर सकती हूँ अब सिवाय अपना खून जलाने के? लेकिन अब मैं क्या कर सकती हूँ सिवाय अपना खून जलाने के, क्योंकि बाबा मामा को तो वो लोफर एक इंतहाई नेक इंसान लगता है, जैसे इस इंसान से अच्छा तो इस दुनिया में कोई पैदा ही नहीं हुआ। एक वाहिद यही सिंगल पीस है। जैनी ने अजान के बारे में सोचते हुए जल कर कहा और फिर इसी तरह गुस्से में किचन में घुस गई। क्या हुआ आपी, अब फिर रुक गई क्यों? आमना ने जैनी को देखकर इसे रास्ते में रुकने की वजह जाननी चाहिए, जबकि यानी ने फिर पीछे मुड़कर अच्छी तरह देखा और फिर बगैर कुछ बोले दोबारा आमना का हाथ पकड़कर तेजी से चलने लगी।
आज ज़ैनी और आमना के कपड़े सिलवा कर टेलर से वापस लाने थे, मगर शबीर साहब की तबीयत कुछ नासाज थी, इसलिए ज़ैनी आमना को लेकर खुद टेलर शॉप पर चली गई। टेलर की शॉप पर शबीर साहब के घर के करीब ही थी और कपड़े लाने ज़रूरी भी थे, क्योंकि कल आमना के स्कूल में फेयरवेल पार्टी थी, जिसके लिए आमना को कपड़े चाहिए थे। इसलिए ज़ैनी के इसरार पर शबीर साहब ने ज़ैनी को आमना के साथ टेलर शॉप तक जाने दिया। इसलिए अब वो दोनों अपने कपड़े लेकर वापस घर आ रही थीं, मगर ज़ैनी को बार बार ये शक हो रहा था कि जैसे कोई काफ़ी देर से इन दोनों का पीछा कर रहा हो। मगर जब भी ज़ैनी रुक कर पीछे मुड़कर देखती तो वहाँ कोई मौजूद ना होता, तो फिर ज़ैनी इसे अपना वहम समझकर दोबारा चलने लग जाती। अभी ज़ैनी आमना के साथ तेज़ी से अपने घर की तरफ जा ही रही थी कि इसे फिर से किसी के चलने का एहसास हुआ। तो ज़ैनी ने चलते चलते अचानक मुड़कर पीछे देखा, तब इसे उजान अपने पीछे आता हुआ दिखाई दिया, जो कि ज़ैनी के अचानक मुड़कर देखने से रुक कर और इर्द गिर्द देखने लगा। उजान जब से ज़ैनी और आमना टेलर की दुकान से बाहर निकले थी, तब से ही इन दोनों का पीछा कर रहा था। मगर फिर जब ज़ैनी उजान के चलने की आवाज़ सुनकर रुक जाती, तो उजान ज़ैनी के पलटने से पहले जल्दी से भागकर छुप जाता। मगर इस दफ़ा ज़ैनी ने रुके बगैर मुड़कर पीछे देखा, तो उजान को अपना पीछा करते देखकर ज़ैनी गुस्से में आमना का हाथ छोड़कर चलती हुई उजान की तरफ गई और फिर खूनखार नज़रों से उजान के चेहरे को देखती हुई बोली, तो आज साबित कर ही दिया तुमने कि तुम इंतहाई घटिया और लोफर किस्म के गुंडे हो। बकना पसंद करोगे कि क्यों कर रहे थे मेरा पीछा? बोलो, जवाब दो, क्यों कर रहे थे? ज़ैनी गुस्से में पागल होती हुई उजान पर चीख रही थी, जबकि आमना जो हैरानगी से ज़ैनी के पीछे ही चलती हुई अभी आई थी, ज़ैनी को इतने गुस्से में देखकर डर गई। मगर उजान जिस पर ज़ैनी गुस्सा कर रही थी, वो बजाय डरने के ज़ैनी को देखकर मुस्कुराने लगा और फिर मुस्कुराते हुए ही बोला, वैसे आपको कुछ ज़्यादा ही खुशफहमी नहीं है मैडम कि मैं आपका यूँ पीछा करूँगा? कोई ऐसे भी मुझे आपसे जुनूनी मोहब्बत नहीं हुई जो मैं ऐसे काम करूँ। हाँ, माना कि मैं गुंडा हूँ, मगर आज तक मैंने कभी किसी लड़की से बदतमीज़ी तो दूर की बात, कभी बात तक नहीं की। तो आप मुझ पर सरासर इल्ज़ाम लगा रही हैं, इसलिए अपनी सोच और ज़ुबान दोनों को लगाम लगाएं। और रही बात आपके पीछे आने की, तो मैं आपका पीछा नहीं कर रहा, बल्कि कुछ आवारा लड़के आपके पीछे आ रहे थे जिन्हें मैंने भगा दिया, मगर कोई और भी ये काम कर सकता था। तो मैं चुटकी को सही सलामत घर पहुंचाने के लिए आपके पीछे आ रहा था, ताकि चुटकी को कोई तकलीफ ना हो। उजान ने ज़ैनी की बात और लहजे पर आने वाले गुस्से को बहुत मुश्किल से कंट्रोल किया और फिर धीमे में बहुत कॉन्फिडेंस के साथ ज़ैनी की आंखों में देखते हुए झूठ बोला, जबकि आमना खुद को चुटकी कहने पर शॉक्ड होकर उजान को देखने लगी। मगर आमना के बरक्स ज़ैनी ने बेतासुर चेहरे के साथ उजान को कुछ देर तक देखा और फिर बहुत सख्त लहजे में बोली, कर दी मदद, बहुत शुक्रिया, अब तुम जाओ, हमें तुम्हारी मदद की कोई ज़रूरत नहीं है और दोबारा तुम मुझसे जितना हो सके दूर रहोगे। इज़ दैट क्लियर? चलो आमना। ज़ैनी ने उजान की आंखों में देखते हुए गुस्से से दांत पीस कर कहा और फिर आमना का हाथ पकड़कर तेजी से चलने लगी। ज़ैनी को उजान के इतना कॉन्फिडेंस से झूठ बोलने के बावजूद भी उजान की बात का यकीन नहीं आया, इसलिए उजान को स्पेशली खुद से दूर रहने का हुक्म दिया, जिस पर उजान का तो रत्ती बराबर भी असर नहीं हुआ। मगर उजान ज़ैनी को जाता हुआ देख कर ठंडी सांस ज़रूर भरकर रह गया। यार ज़ैनी, क्यों करती हो तुम मुझसे इतनी नफरत? क्यों यार? हालांकि मैं तुमसे इतनी मोहब्बत करता हूँ, मगर तुम्हें मेरी मोहब्बत नज़र ही नहीं आती, या फिर तुम मेरी मोहब्बत को जानबूझकर नज़रअंदाज कर रही हो। उजान इस वक्त अपने कमरे में मौजूद बेड पर लेटा डेयरी मिल्क चॉकलेट की बाइट ले लेकर ज़ैनी के बारे में सोच रहा था। वो ऐसा ही था, चॉकलेट का बहुत बड़ा दीवाना। जब दुखी होता तब चॉकलेट खाता, जब खुश होता तब चॉकलेट खाता, मतलब इसे चॉकलेट खाने के बहाने चाहिए होते। इसी वजह से इसके पास हर वक्त कोई ना कोई चॉकलेट ज़रूर मौजूद होती थी। क्या करूं यार, नहीं रह सकता तुम्हें देखे बगैर, मगर तुम हो, जब भी मैं तुम्हारे घर में मौजूद होता हूँ तुम मेरे सामने ही नहीं आती, जिस वजह से मैं तुम्हें देख ही नहीं पाता, इसलिए तो तुम्हारा पीछा कर रहा था। लेकिन तुम कितनी बातें सुना दी मुझे। वजान ने ज़ैनी के रवैये को याद करते हुए कहा, ठीक है, नहीं आऊँगा कुछ दिन तुम्हारे सामने, लेकिन सिर्फ कुछ दिन, इसके बाद मैं खुद पर कंट्रोल नहीं कर पाऊँगा। तब तक मैं अपना बिजनेस भी स्टार्ट कर लूँगा, तो सीधा अंकल से ही बात करूँगा रिश्ते की, और मुझे यकीन है कि अंकल मुझे मायूस नहीं करेंगे, और अगर अंकल आंटी राज़ी हो गए तो तुम कैसे मना कर पाओगी? हाँ, ये ठीक है, थोड़ा सब्र कर लेता हूँ। फिर मीठा फल भी तो मिलेगा। ओजान ने मुस्कुराकर ज़ैनी का तसव्वुर किया और फिर ज़ैनी के बारे में ही सोचते हुए नींद की वादी में उतर गया। ज़ैनी कुछ दिनों से गौर कर रही थी कि ओजान घर में नहीं आ रहा था शबीर साहब से मिलने। हालांकि शबीर साहब की तबीयत भी कुछ दिनों से ख़राब थी, फिर भी ओजान इनसे मिलने नहीं आया। खैरियत तो है, इस लोफर को बाबा की तबीयत का भी पूछने नहीं आया, और बाबा भी बस एक ही बात पूछते हैं रोज़ाना, ओजान बेटा नहीं आएगा?
ज़ैनी ने मुंह बिगाड़ कर शबीर साहब की बात दोहराई, जो वो अभी भी ज़ैनी से पूछ चुके थे। पता नहीं क्या जादू कर दिया इसने मामा बाबा पर, जो सारा दिन सिर्फ उसी का जिक्र करते रहते हैं। पता नहीं कब समझ आएगी बाबा को कि वो खुदगर्ज इंसान सिर्फ अपने बारे में सोचता है। इसे बाबा से या मामा से कोई लगाव नहीं है। पता नहीं क्या मकसद है इसका, जो यूं मामा बाबा को अपना दीवाना बना रखा है। ज़ैनी शबीर साहब के लिए खिचड़ी बनाते हुए मुसलसल उजान को बुरा भला कह रही थी, जबकि आमना जो पानी की गर्ज से किचन में आई थी, ज़ैनी की बातों पर जोर जोर से हंसने लगी। तो ज़ैनी ने पलटकर गुस्से से आमना को देखा, जिससे फौरन आमना की हंसी को स्टॉप लग गया। क्या कर रही हो तुम यहाँ पर? ज़ैनी ने खूंखार नज़रों से आमना को घूरा, जबकि आमना ने मासूमियत से ज़ैनी की तरफ देखा। वो आपी, मैं पानी, हाँ पानी पीने आई थी। आमना ने डरते डरते ज़ैनी को जवाब दिया और फिर जल्दी से पानी का गिलास अपने मुंह से लगा लिया। पी लिया पानी, अब निकलो यहाँ से और अपने ये दांत मुंह के अंदर रखा करो, दोबारा मुझे ये नज़र ना आए, वरना तोड़कर तुम्हारे हाथों में दे दूंगी। ज़ैनी दांत पीसते हुए आमना से बोली, तो आमना रोने वाली शक्ल बनाकर किचन से बाहर निकल गई, जबकि ज़ैनी अपनी पेशानी मसलते हुए दोबारा से अपने काम में मसरूफ हो गई। शबीर साहब की तबीयत आज ज़्यादा ही ख़राब थी, इसलिए इन्होंने आज छुट्टी की थी और घर पर ही मौजूद थे, जबकि ज़ैनी को यूनी से वापस भी शादा बेगम ही लेने गई थी। लेकिन आमना अभी भी स्कूल में मौजूद थी, क्योंकि इसकी छुट्टी का भी वक्त नहीं हुआ था। इसके एग्ज़ाम्स भी बहुत करीब थे, इसलिए वो स्कूल से छुट्टी भी नहीं कर सकती थी, वरना आज वो स्कूल ही ना जाती, क्योंकि आमना को तो छुट्टी करने का वैसे भी बहाना चाहिए होता है। और अब तो शबीर साहब की सेहत ख़राब होने का अच्छा बहाना भी था इसके पास। इसी वजह से ज़ैनी और शादा बेगम वापसी पर आमना को अपने साथ घर लेकर नहीं आई। आमना की छुट्टी का वक्त हो गया है, तुम जाकर इसे घर ले आओ। ज़ैनी अभी अभी अपने यूनिफॉर्म चेंज करके शबीर साहब की तबीयत का पूछने के लिए अभी उनके कमरे में दाखिल ही हुई थी कि इसे शबीर साहब की आवाज़ सुनाई दी, जो कि शादा बेगम से आमना को लाने की बात कर रहे थे। आप रहने दें मामा, आप थक गई होंगी मुझे यूनी से लाने के बाद, और आपके घुटनों में भी तो दर्द है कल रात से, इसलिए आप मत जाएं। आमना को मैं ले आती हूँ स्कूल से, वैसे भी स्कूल ज़्यादा दूर नहीं है। ज़ैनी ने शादा बेगम के चेहरे पर थकावट के तासुरात को देखते हुए अपनी राय दी, जबकि शबीर साहब ने फ़ौरन ज़ैनी को मना कर दिया। आप अकेले कहीं नहीं जाओगे ज़ैनी बेटे, और तुम भी मत जाओ, मैं भूल ही गया कि तुम्हारे घुटनों में दर्द है। आमना को स्कूल से लाने की बात है ना, तो मैं चला जाता हूँ, अभी आ जाऊँगा वापस। शबीर साहब ने कहते हुए उठने की कोशिश की, मगर चकरा कर फिर से बेड पर गिर गए। बाबा आप क्यों कर रहे हैं ऐसे? जब मैंने कहा है कि मैं आमना को ले आती हूँ, तो फिर आप मेरी बात क्यों नहीं मान रहे? मुझे कुछ नहीं होगा बाबा, मैं कोई बच्ची थोड़ी हूँ, ज़ैनी आखिर में चिढ़कर बोली। तो शबीर साहब भी फ़ौरन तहम्मुल से बोले, यही तो मसला है बेटे कि आप बच्ची नहीं हैं, आपको नहीं पता बाहर का माहौल कितना ख़राब है, इसलिए आपको मना कर रहा हूँ कि आप मत जाओ। शबीर साहब बहुत प्यार से नरम लहजे में ज़ैनी को समझा रहे थे, जिससे ज़ैनी को अपने रवैये पर अफसोस हुआ, जिसके इसने फ़ौरन शबीर साहब से माफ़ी मांग ली। लेकिन बाबा आपकी भी तो तबीयत इतनी ख़राब है, तो आपको कैसे जाने दूँ मैं? मुझे कुछ नहीं होगा बाबा, मेरा यकीन करें, और आपकी और मामा की दुआएं भी तो हैं मेरे साथ, इसलिए मेरा भरोसा करें और जाने दें मुझे। ज़ैनी ने बोलने के साथ शबीर साहब के हाथों को चूमा, जैसे अपनी बात का यकीन दिलाना चाहा हो। तो आखिरकार शबीर साहब को मानना ही पड़ा। लेकिन बेटे आप आमना के स्कूल पहुंचते ही मुझे कॉल करके बताओगे, ठीक है? ज़ैनी जब शबीर साहब की इजाज़त मिलते ही उठकर जाने लगी, तो शबीर साहब ने जल्दी से बोला, जिस पर ज़ैनी सर हिलाकर अपने कमरे में चादर लेने चली गई और फिर शबीर साहब से मोबाइल लेकर घर से बाहर निकल गई। अभी ज़ैनी आमना का हाथ पकड़कर स्कूल के गेट से बाहर निकली ही थी कि इसे शबीर साहब की कॉल आ गई। अस्सलाम वालेकुम बाबा, सॉरी वो मैं भूल गई थी कॉल करना, ज़ैनी ने कॉल पिक करते ही कहा, जबकि अचानक इसके सामने नज़र आती गाड़ी पर पड़ी, जिसमें से अबूजान बाहर निकला था। एक पल के लिए तो ज़ैनी भी बगैर पलके झपकाए उजान को देखते रही, क्योंकि उजान का हुलिया ही बदला हुआ था। लंबे बाल जो इसके कांधों पर गिरते थे, अब छोटे करवा कर जल से खड़े किए हुए थे, और फिर कपड़े भी जो वो जीन्स के ऊपर कुर्ते पहनता था, अब जीन्स के ऊपर ब्लैक शर्ट पहनी हुई थी, और शायद फेशियल वगैरह भी करवाया था, जिससे इसका रियल वाइट कलर अब सामने आया था, जो कि इसे बहुत पुरकशिश बना रहा था। और इन सबसे बढ़कर इसकी शेव, जो कि पहले भी थी मगर बेतरतीब सी थी, मगर अब एक स्टाइल से बनाई गई थी। ज़ैनी ने एक गहरी नज़र से उजान का सर से पांव तक जायज़ा लिया, जबकि अभी पता नहीं वो कितनी देर उजान को देखती रहती, मगर फिर शबीर साहब की आवाज़ पर होश की दुनिया में वापस आई और जल्दी से उजान के चेहरे से नज़रें हटाकर इर्द गिर्द देखने लगी। जी जी बाबा, हम अभी आ रहे हैं, ओके, अल्लाह हाफिज़। ज़ैनी ने जल्दी से कहकर कॉल काटनी चाहिए, लेकिन इससे पहले ही उज़ैन ने ज़ैनी के हाथ से मोबाइल ले लिया और फिर ज़ैनी के चेहरे को देखकर बोला
अस्सलाम वालेकुम अंकल, क्या हाल है आपका? ओह कैसे जी, हम अभी आ रहे हैं घर। फिर आपसे माजरत भी तो करनी है। उजान मुसलसल जैनी को मुस्कुराकर देख रहा था, जबकि जैनी हैरत से मुंह खोले उजान की हरकतों और बातों पर गौर कर रही थी। जी जी अंकल, अच्छे से क्लास लीजिएगा मेरी, अभी आ रहा हूँ मैं आपके पास। ओके, अल्लाह हाफिज। उजान लो देती नज़रों से जैनी को देखते हुए से मोबाइल पकड़ाने लगा, जिसे जैनी ने छपट कर छीना और फिर आमना का हाथ पकड़कर तेजी से चलने लगी। तो उजान जल्दी से इनके सामने आकर खड़ा हो गया। अंकल से बात हो गई है मेरी और उन्होंने कहा है कि आप दोनों को लेकर घर आ जाऊं, तो चले मेरे साथ। उजान अभी भी जैनी के गुस्सीले चेहरे को देखते हुए बात कर रहा था, जबकि जैनी अब गुस्से से पागल होने लगी थी। बहुत शुक्रिया, लेकिन हम जा सकते हैं, जैनी ने खा जाने वाली नज़रों से उजान को देखकर कहा, जबकि उजान ने बदले में खूबसूरत सी स्माइल दी और फिर आमना से गाड़ी में बैठने को कहा। मसला क्या है आपका? जब कह दिया है नहीं जाना तो इसका मतलब नहीं जाना। आप जाएं यहाँ से। जैनी को जब से उजान ने तमीज़ से बात करने को कहा था, शायद इसी बात का असर था कि जैनी उजान से अब तमीज़ से बात कर रही थी। यानी आप कह कर ठीक है, आप मत जाए, लेकिन चुटकी तो मेरे साथ ही जाएगी। आखिर इतनी गर्मी अगर चुटकी धूप की वजह से काली हो गई, तो उजान ने एक बेबुनियाद सा जवाब पेश किया, जिस पर जैनी ने आईब्रो उठाकर उजान को देखा तो उजान फिर से स्माइल देने लगा, क्योंकि आमना रोजाना पैदल ही घर वापस जाती थी शादा बेगम के साथ, और ये बात उजान भी जानता था। इससे पहले कि जैनी इस बात का कोई और कराह कर जवाब देती उजान को देती, इससे पहले ही आमना जल्दी से बोली, हाँ अभी चले ना, सच में बहुत गर्मी है और बाबा ने भी तो कहा है भाई को। और भाई को चुप करो तुम, ज़्यादा ज़ुबान चलाने की ज़रूरत नहीं है तुम्हें, चलो चुपचाप मेरे साथ। अभी आमना बात कर ही रही थी कि जैनी ने फ़ौरन इसे डांट दिया और इसे खींचकर अपने साथ ले जाने लगी। क्यों चुटकी को टॉर्चर कर रही हैं आप? हाँ, अगर आपको नहीं जाना तो मत जाए, लेकिन चुटकी तो मेरे साथ ही जाएगी। फौजान दोबारा से जैनी के सामने आकर कुछ सख्ती से बोला और फिर जैनी के हाथ से आमना का हाथ निकाल कर इसे गाड़ी की तरफ ले जाने लगा, जबकि जैनी भी जल्दी से गाड़ी की तरफ गई और फिर रुझान को घूरते हुए बोली, मैं भी साथ चलूंगी, क्या पता आप चुटकी, मेरा मतलब कि आप आमना को किडनैप कर ले। जैनी जल्दी में बेवकूफ़ी की बात कर गई, जबकि उजान ने फ़ौरन अपनी स्माइल जैनी से छुपाई और फिर फ्रंट डोर खोल दिया। तो आमना जल्दी से फ्रंट सीट पर बैठने लगी, लेकिन उजान ने फ़ौरन आमना को टोक दिया, नहीं चुटकी, बच्चे फ्रंट सीट पर नहीं बैठते, इसलिए पीछे जाकर बैठो। उजान ने गाड़ी का पिछला दरवाज़ा खोलते हुए आमना से कहा, तो आमना मुंह बनाकर पीछे बैठ गई, लेकिन बैठने से पहले मुंह बनाकर उजान से कहा, मेरा नाम चुटकी नहीं है, जिस पर उजान मुस्कुराने लगा। फिर जैनी को भी आमना के साथ बैक सीट पर बैठते देख जल्दी से बोला, मैंने कहा बच्चे फ्रंट सीट पर नहीं बैठते, मगर आप बच्ची नहीं हैं, इसलिए फ्रंट सीट पर आके बैठे। उजान ने शरारती नज़रों से जैनी को देखकर कहा, जबकि जैनी उजान को गुस्से से घूरती हुई आमना के साथ बैक सीट पर बैठ गई और फिर सख्त लहजे में उजान को गाड़ी स्टार्ट करने का कहा। तो उजान ने ठंडी सांस लेने के बाद गाड़ी में बैठकर गाड़ी स्टार्ट कर दी। हमें क्या मारने का इरादा है आपका? सामने सड़क पर देखकर ड्राइव क्यों नहीं कर रहे? कब से बस घूरे ही जा रहे हैं। ज़ैनी ने कुछ देर तक तो उजान का खुद को घूरना बर्दाश्त किया, मगर फिर जब उजान इसी तरह से घूरते जा रहा था तो ज़ैनी काटदार लहजे में उजान पर फट पड़ी, जबकि उजान पहले तो कुछ देर तक ज़ैनी की बात पर कहकहा लगाकर हंसता रहा, फिर बहुत मुश्किल से खुद को सीरियस करते हुए ज़ैनी को मुस्कुरा कर देखने लगा, जो गुस्से में इसे ही घूर रही थी। ज़ैनी जी, एक बात बताऊँ आपको, आप ना बहुत ही खुशफहमी में मुब्तला रहती हैं, या सिर्फ मेरे सामने खुशफहमी में मुब्तला होने लगती हैं। मतलब कि क्यों क्यों सोचती हैं आप ऐसा? मुझे क्या कोई और काम नहीं है जो मैं आपको देखूंगा? वैसे मुझे ये लगता है कि आप ये चाहती हैं कि मैं आपको देखूं, ऐसा ही है ना? फरजान शरारती नज़रों से जैनी के सुख पड़ते चेहरे को देखते हुए बोला, जबकि ज़ैनी उजान की बात पर गुस्से से पागल होने लगी। तो पीछे क्या तुम्हारी माँ बैठी है जिसे तुम घूर रहे हो? अगर गुनाह किया है तो इसे एक्सेप्ट करने की भी हिम्मत रखो, बजाय दूसरों को बकवास करने के। लेकिन इसमें तुम्हारी गलती नहीं है, ये सब तो तुम्हारी तरबियत का असर है जो तुम्हारी की गई है। ज़ैनी को उजान का यूं आमना के सामने बकौल ज़ैनी के बकवास करना इसे शदीद गुस्सा दिलाने का सबब बना। इसलिए ज़ैनी बगैर कुछ सोचे समझे और बगैर किसी लिहाज के दांत पीसते हुए उजान से बोली, जबकि उजान ने ज़ैनी का जवाब सुनकर एक नज़र ज़ैनी के गुस्से से तने हुए चेहरे को देखा और फिर ज़ोर से अपने दांतों को दबाकर अपने गुस्से को कंट्रोल करने लगा, मगर गुस्सा इस वक्त उजान के चेहरे से साफ जाहिर हो रहा था, जिसे आमना ने फ़ौरन नोट कर लिया और वो उजान के गुस्से से डर भी गई थी। मगर ज़ैनी ने उजान के गुस्से का रत्ती बराबर भी फ़र्क न करते हुए रिलैक्स बैठी रही, उजान को देखते हुए इसके जवाब का इंतज़ार कर रही थी ताकि फिर इसे खरी खरी सुना सके। मगर उजान को खामोश देखकर ज़ैनी को भी अजीब सा लगा।
मगर इसने इस बात को ज़्यादा महसूस नहीं किया। भाई वो घर आ गया है, आमना जाओ यहाँ से। आमना ने उजान को गुस्से में देखते हुए बोलने की कोशिश की कि जैनी की तरफ से माजरत कर सके, मगर इससे पहले ही उजान ने गाड़ी को ब्रेक लगाकर बगैर पीछे देखे सख्त लहजे में आमना से कहा, जबकि जैनी ने उजान की बात सुनते ही इसे गुस्से से घूरते हुए आमना का हाथ पकड़ा और बाहर निकलने लगी। जब अचानक से इसे उजान की आवाज़ सुनाई दी, जो बात करनी होती है वो मुझे किया करें, मेरी माँ तक पहुँचने की ज़रूरत नहीं है आपको। तो आज मैंने बहुत मुश्किल से अपने गुस्से को कंट्रोल किया, मगर आइंदा वो भी नहीं करूँगा। इसलिए आइंदा इस बात का ख्याल रखिएगा कि आप मेरी माँ को कुछ ना ही कहें, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। उजान ने अपनी जब्त के बायस सुरख हुई आंखों को जैनी के नाजुक से सरापे पर गाड़ते हुए इसे वार्निंग दी, जबकि जैनी पहले तो चुपचाप उजान की पूरी बात सुनती रही और फिर आखिर में तंज से मुस्कुराकर उजान की आंखों में देखने लगी। दोबारा मेरे करीब आने या मुझसे बात करने की कोशिश मत करना तुम, ये तुम्हारे लिए बेहतर होगा। जैनी ने सर्द लहजे में उजान से कहा और फिर आमना का हाथ पकड़कर तेजी से घर में दाखिल हो गई। जबकि उजान ने जैनी की बात सुनकर गुस्से में जोर से अपना हाथ स्टीयरिंग पर मारे और फिर लंबे लंबे सांस लेकर अपने गुस्से को कंट्रोल करने लगा। ये तुम ठीक नहीं कर रही जैनी, मत आजमाओ मेरी मोहब्बत को कि मेरी बर्दाश्त खत्म हो जाए, मगर तुम्हारे मामले में मैं वैसा गुंडा बनना नहीं चाहता जैसा तुम मुझे समझती हो, इसलिए मत करो ऐसे। उजान गाड़ी में ही बैठा जैनी का तसव्वुर करते हुए इससे मुखातिब था कि अचानक इसके मोबाइल बजने लगा और अपनी सोचों से बाहर आया और अपनी मोबाइल अपनी पॉकेट से निकाल कर देखने लगा। शबीर साहब की कॉल देखकर उजान के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। इसी तरह मुस्कुराते हुए उजान ने कॉल पिक की, मगर इससे पहले कि वो कुछ बोलता, इसे शबीर साहब की गुस्सैली आवाज़ सुनाई दी। कहाँ हो तुम? मैंने कहा था तुमसे कि मुझे मिलकर जाना, मगर तुम्हें लगता है मेरी बात समझ नहीं आई। शबीर साहब शदीद गुस्से में उजान से बात कर रहे थे, जबकि उजान का ख़राब मूड शबीर साहब की मोहब्बत देखकर फ़ौरन ठीक हो गया। तभी मुस्कुराते हुए गाड़ी से बाहर निकल कर शबीर साहब के घर की तरफ चल पड़ा। माजरत चाहता हूँ अंकल जी, वो असल में मैं आने ही वाला था। कि हाँ हाँ, पता है मुझे कितना आने वाले थे तुम। एक तो पहले ही पूरा हफ्ता अपनी खैर खैरियत भी नहीं बताई मुझे कि कहाँ हो, कैसे हो, कितनी टेंशन हो रही थी मुझे। लेकिन आपको क्या फ़र्क पड़ता है बेटा जी? आप तो खुद मुख्तार हैं, आपको क्या ज़रूरत है अपने बूढ़े अंकल की। और अब जब मुश्किल से कहीं मिल ही गए तब भी चुपचाप बगैर हमसे मिले वापस जा रहे हैं आप। अभी उजान शबीर साहब के कमरे में ही दाखिल हुआ था कि इनके शिकवे शुरू हो गए, जिन पर उजान मुसलसल मुस्कुराते हुए शबीर साहब के पैरों में बैठ गया और फिर थोड़ा सा झुक कर अपने सर को शबीर साहब के आगे किया, जबकि शबीर साहब ने उजान की इस अंदाज पर नाराज़ होने के बावजूद भी हल्का सा मुस्कुरा कर उजान के सर पर हाथ फेर दिया। मैं सच में आने वाला था अंकल, आपके घर के बाहर ही मौजूद था, बस गाड़ी लॉक कर रहा था कि आपकी कॉल आ गई। उजान ने सर झुकाकर शबीर साहब से पहली बार झूठ बोला, जबकि शबीर साहब मुसलसल उजान को ही देखकर मुस्कुरा रहे थे, क्योंकि वो ये अंदाज़ा तो लगा ही चुके थे कि उजान इस वक्त झूठ बोल रहा है। मगर उजान बगैर शबीर साहब को देखे बस नॉन स्टॉप बोले जा रहा था। वो रह गई एक हफ्ते आपसे मिलने की बात। तो अंकल मैंने आपसे कहा था ना कि मैं अपना बिजनेस करने वाला हूँ, तो बस वही सब सेट करते हुए इतने दिन गुजर गए। लेकिन अब मैं आपसे वादा करता हूँ कि दोबारा ऐसी कोई गलती नहीं करूँगा। उजान नज़रें झुकाए शर्मिंदा सा शबीर साहब से माफ़ी मांग रहा था, जबकि शबीर साहब तो उजान से नाराज़ थे ही नहीं, बस वक्ती गुस्सा था, जो कि अब उजान के माफ़ी मांगने से ख़त्म हो गया। इसीलिए नॉर्मल अंदाज में उजान से बात करने लगे और इसके बिज़नेस के बारे में दरियाफ्त करने लगे। तब तक शादा बेगम भी चाय और दीगर लवाजमात के साथ कमरे में दाखिल हुई, तो उजान ने इनसे भी अपनी गैर हाजिरी की माफ़ी मांगी। इसी तरह कुछ देर तक उजान ने काफ़ी खुशगवार माहौल बना दिया था कि अचानक शबीर साहब के मोबाइल पर किसी की कॉल आने लगी, जबकि शबीर साहब मोबाइल की स्क्रीन पर नंबर देखकर टेंशन में मुब्तला हो गए और मोबाइल साइलेंट पर लगा दिया, जिसे उजान ने बहुत गौर से महसूस किया। इसीलिए फ़ौरन इनसे परेशानी की वजह पूछी। आप बस मुझे नाम बताएं अंकल, मैं देख लूँगा, उजान गुस्से में शबीर से बोला। मगर शबीर साहब ने फ़ौरन उजान के कंधे पर हाथ रख के इसे रिलैक्स रहने को कहा। बेटे ऐसा कुछ नहीं है जो आप समझ रहे हैं, ये तो बस मेरी बहन है जिनका फ़ोन आया है। दरअसल वो बाजी जैनी का रिश्ता मांग रही हैं सरफराज बेटे के लिए। सरफराज बेटे हैं भी बहुत अच्छे, पढ़े लिखे सुलझे हुए इंजीनियर हैं, अच्छा कमा लेते हैं, इन सब से बढ़कर जैनी को पसंद करते हैं। लेकिन फिर भी मैं अभी इस मामले पर गौर कर रहा हूँ। चले बेटे आप बता दें कि मैं बाजी को क्या जवाब दूँ। असल में मैं हाँ करना चाहता हूँ बाजी को, क्योंकि मेरी तबीयत भी अब कुछ नासाज सी रहती है, इसीलिए अपने फ़र्ज़ को पूरा करना चाहता हूँ। तो बेटे क्या राय है आपकी इस मामले में?
شبیر صاحب نے حیران پریشان سے بیٹھے اذان کو دیکھتے ہوئے کہا، جس کے چہرے پر اس ایک بات سے ہی مسکراہٹ غائب ہو گئی۔ میں کیا کہہ سکتا ہوں انکل، مرضی ہے آپ کی، آپ بہتر فیصلہ کر سکتے ہیں، اور اب مجھے اجازت دیں انکل، مجھے بہت ضروری کام ہے۔ اذان نے پھر بغیر شبیر صاحب کو دیکھے ٹوٹے ہوئے لہجے میں بات کی اور پھر اٹھ کر جانے کے لیے کھڑا ہو گیا، جبکہ شبیر صاحب ہلکا سا مسکرا کر اذان کو جاتے ہوئے دیکھتے رہے۔ شبیر صاحب، جنہوں نے جان بوجھ کر اذان سے اس موضوع پر بات کی تھی کہ اذان کے دل کا حال جان سکیں، کیونکہ وہ اذان کی آنکھوں میں زینی کے لیے جذبات دیکھ چکے تھے، تو اب وہ اذان کی کیفیت دیکھ کر یہ بات کنفرم ہو چکی تھی کہ اذان زینی سے محبت کرتا ہے۔ اسی لیے شبیر صاحب اب اذان کے بارے میں سنجیدگی سے سوچنے لگے تھے۔ اذان جب سے زینی کے گھر سے واپس آیا تھا تب سے اپنے کمرے میں بند بیٹھا تھا۔ اسے یہ بات اتنا ٹارچر کر رہی تھی کہ کسی اور نے زینی کی خواہش کی، یعنی وہ زینی کے بارے میں سوچتا ہوگا، اور زینی بھی تو اس رشتے کے لیے راضی ہو جائے گی کہ وہ کون سا اذان سے محبت کرتی ہے۔ وہ تو اسے گنڈا، موالی اور برا انسان سمجھتی ہے، تو وہ تو ایک اچھے انسان سے جو کہ ایک انجینئر بھی ہے سے شادی کر لے گی، مطلب وہ کسی اور کی ہو جائے گی، اور اذان وہ کیسے رہے گا زینی کے بغیر؟ نہیں، میں ایسا کچھ نہیں ہونے دوں گا، تم صرف میری ہو زینی، صرف میری۔ اذان جو بیڈ پر بیٹھا الٹا زینی کے بارے میں ہی سوچ رہا تھا، اچانک سے بولتے ہوئے اٹھ کر بیٹھ گیا اور اپنے دراز سے سلیپنگ پلز نکالنے لگا تاکہ وہ کھا کر خود کو ریلیکس کر سکے۔ اتنی ہی ڈپریشن کا شکار ہو رہا تھا وہ اس وقت، کیونکہ آج سے 5 سال پہلے جب اس کی ماں کی موت ہوئی تھی تب سے اذان ڈپریشن کا شکار ہو گیا تھا، تو اس نے سلیپنگ پلز کے علاوہ اور بہت دوائیاں کھانی شروع کر دی تھیں۔ اس طرح وہ خود کو ریلیکس رکھتا تھا تاکہ وہ اپنی ماں کی موت کو یاد نہ کر سکے، جو کہ اس کا واحد رشتہ تھی، جنہوں نے بہت محنت و مشقت کر کے اذان کو پالا تھا، مگر جب اذان کمانے کے قابل ہوا تو وہ ٹی بی کے مرض میں مبتلا ہو کر اس دنیا میں اذان کو اکیلا چھوڑ کر ہمیشہ کے لیے چلی گئیں۔ تب سے اذان برے کاموں میں ملوث ہو گیا اور ساتھ ساتھ اپنے ڈپریشن کو ختم کرنے کے لیے ادویات بھی استعمال کرنے لگا، مگر پچھلے 6 ماہ سے جب سے اسے عاطف ملا تھا تب سے وہ اپنی دوائیاں بند کر کے اس کی جگہ چاکلیٹس کھانے لگا۔ اس میں بہت بڑا ہاتھ عاطف کا ہی تھا، کیونکہ وہ اذان کو یوں برباد ہوتے اور پل پل مرتے ہوئے بھلا کیسے دیکھتا، جبکہ اذان نہیں تو اسے دنیا کے ظلم و ستم اور تباہ ہونے سے بچا کر اپنے پاس رکھ لیا تھا، کیونکہ عاطف کے بھی باپ کے مرنے کے بعد وہ اس دنیا میں اکیلا ہو گیا تھا، اور بہت سے لوگ ناجائز پیسے مانگتے ہوئے عاطف کے گھر پہنچ گئے تھے، اور جب عاطف نے انہیں پیسے نہ دیا کیونکہ اس کے پاس پیسے تھے ہی نہیں، تو عاطف کو جیل کروانے لگے۔ جب اذان نے اسے جیل جانے سے بچایا تب سے اسے اپنے پاس ہی رکھ لیا، کیونکہ عاطف کے باپ اذان کے گھر میں کام کرتا تھا اور اذان اسی وجہ سے عاطف کو جانتا تھا۔ زینی، یہ کیا ہو رہا ہے یار، میں تمہیں کھو نہیں سکتا، ایسے کیسے تم کسی اور کا ہونے دو، تم صرف میری ہونا، صرف میری۔ زندگی میں پہلی بار کوئی مجھے اس حد تک اچھا لگا جسے پانے کی میں نے خواہش کی ہے زینی، میں تمہیں کھو نہیں سکتا زینی، اتنی برداشت نہیں ہے اب مجھ میں خود کو بہت کمزور محسوس کر رہا ہوں اس وقت، تم ہی ہو جو مجھے پھر سے ٹوٹنے سے بچا سکتی ہو، امی کے بعد صرف تم ہو جسے میں نے اپنی زندگی سے بڑھ کر محبت کی ہے، اور دیکھو تو صحیح کیسے خود کو بدل لیا ہے تمہارے لیے، تاکہ تمہارے قابل بن سکوں۔ بکھر رہا ہوں میں، سنبھال لو مجھے زینی، میری یہ خواہش پوری کر دو پلیز یار، مجھے تمہاری ضرورت ہے۔ اور اگر تم نے مجھے قبول کر لیا نا تو میں انکل کو بھی منا لوں گا، لیکن پہلے تمہیں راضی کرنا ہوگا، اور مجھے یقین ہے کہ جب میں تمہیں اپنی محبت کا اظہار کروں گا تم بھی مجھے اور میری محبت کو قبول کر لو گی۔ بس اب صبح تم سے بات کرنی ہے، بس پھر تو تم میں۔ اذان 3-4 سلیپنگ پلز کھا کر بیڈ پر لیٹ کر زینی سے باتیں کرتے ہوئے صبح کی پلاننگ کرتے ہوئے نیند کی وادی میں اتر گیا، جبکہ یہ تو وقت ہی بتانے والا تھا کہ زینی کا جواب کیا ہوتا۔ اذان اس وقت زینی کی یونی کے باہر کھڑا اسی کا ویٹ کر رہا تھا جب اسے زینی باہر نکلتی ہوئی نظر آئی، جبکہ اس کے پیچھے کوئی اور بھی چلتا ہوا آ رہا تھا اور شاید زینی سے کوئی بات بھی کر رہا تھا، جبکہ زینی تیزی سے چلتی ہوئی اس سے دور جا رہی تھی، مگر اچانک سے اس لڑکے نے زینی کا ہاتھ پکڑ کر اسے روکا اور پھر غصے سے گھورنے لگا، جبکہ اذان کا تو یہ سین دیکھ کر ہی غصے سے برا حال ہونے لگا تھا۔ تبھی اذان خطرناک تیوروں کے ساتھ زینی کی طرف بڑھنے لگا۔ تیری ہمت کیسے ہوئی زینی کو ہاتھ لگانے کی؟ کیا سوچ کر تو نے یہ حرکت کی کہ اس کی حفاظت کرنے والا کوئی نہیں ہے؟ بک بھی، اب کیا کہہ رہا ہوں میں؟ اذان تیزی سے چلتا ہوا زینی اور ساجد کے پاس آیا اور پھر ایک جھٹکے سے ساجد کا گریبان اپنی مٹھی میں دبوچ کر اس پر گرچا، جبکہ زینی حیرانگی سے اذان کی اس حرکت کو دیکھ رہی تھی کہ آخر اچانک سے اذان کہاں سے آ گیا۔ او بھائی،
کیا کہا؟ تو کہاں سے آ گیا بیچ میں؟ شرافت سے گریبان چھوڑ، میرا لگتا ہے تو مجھے جانتا نہیں میں کون ہوں اور کیا کر سکتا ہوں، اور ویسے بھی یہ تیرا میٹر نہیں ہے کہ میں کسے ٹچ کروں، میٹر نہیں ہے کہ میں کسے ٹچ کروں اور کسے نہ کروں، اس لیے تو دور رہا اس میٹر سے۔ جب زینی کو کوئی اعتراض نہیں، ابھی ساجد بات کر ہی رہا تھا کہ اذان نے زور سے ایک تھپڑ ساجد کے منہ پر مارا، جس سے وہ زمین پر گرنے سے تو بچ گیا کیونکہ اس کا گریبان ابھی بھی اذان کی گرفت میں تھا، مگر اس کے منہ سے فوراً خون نکلنا شروع ہو گیا کیونکہ اذان نے اتنی زور سے تھپڑ مارا تھا اسے۔ خبردار، اگر تو نے اپنی اس گندی زبان سے زینی کا نام بھی لیا تو جان سے مار دوں گا میں تجھے۔ اذان نے غصے سے ہو رہی اپنی سرخ آنکھوں کو ساجد کے کمزور سے وجود پر گاڑتے ہوئے حقارت سے کہا، جبکہ ساجد نے خباثت میں ہنستے ہوئے اذان کو دیکھا اور پھر اپنے ناک سے نکلنے والے خون کو ایک ہاتھ سے صاف کرتے ہوئے بولا، اچھا یار، تو یہ پرابلم ہے، تو بھی زینی کو پسند کرتا ہے؟ یار وہ چیز ہی ایسی ہے کہ کسی کی بھی نیت۔ ابھی ساجد نے اپنی بات مکمل نہیں کی تھی کہ اذان نے ایک اور زوردار تھپڑ ساجد کے منہ پر مار کر اسے چپ کروا دیا۔ منہ بند رکھ اپنا، کہا نا میں نے تو اپنی گندی زبان سے زینی کا نام نہیں لے گا، سمجھ نہیں آ رہی تجھے میری بات؟ اذان نے بولنے کے ساتھ ہی ایک زوردار مکہ ساجد کے پیٹ میں مارا، جس کی زینی جو تب سے شوق سی کھڑی تھی فوراً تیزی سے اذان کی طرف آئی اور پھر سے ساجد سے الگ کرنے کی کوشش کرنے لگی، جبکہ اذان مسلسل ساجد کو مارے جا رہا تھا اور ساجد خون سے لہولہان ہو رہا تھا۔ زینی کا دماغ ویسے بھی ارد گرد جمع ہونے والے رش سے خراب ہو رہا تھا جو کہ اذان اور ساجد کی لڑائی کی وجہ سے اکٹھا ہو رہا تھا، اس لیے بغیر کچھ سوچے سمجھے زینی نے زور سے چیخ کر اذان کا رخ اپنی طرف کیا اور پھر ایک کھینچ کر تھپڑ اذان کے منہ پر مارا، جس سے اذان پر جو جنونیت طاری ہوئی تھی وہ یکدم ختم ہو گئی۔ تبھی حیرانگی سے اس نے زینی کے سرخ چہرے کی طرف دیکھا اور پھر بغیر کچھ بولے تیزی سے اپنی گاڑی کی طرف چل پڑا، کیونکہ شبیر صاحب بھی ابھی زینی کو لینے آ چکے تھے، مطلب زینی اب سیف تھی۔ آہ، کیوں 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 کیا تم نے؟ کرش کی آواز کے ساتھ اب اذان کے کمرے میں موجود ڈریسنگ ٹیبل شیشہ ٹوٹا، جسے اذان نے اپنے ہاتھ سے مکہ مار کر توڑا تھا۔ اذان زینی سے تھپڑ کھا کر سیدھا اپنے گھر ہی آیا تھا اور اب اپنے کمرے کی ہر چیز کو زمین بوس کرتے ہوئے چیخ چلا رہا تھا، مگر غصہ تھا کہ کم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ اس وقت اذان کی آنکھیں سرخ انگار بنی ہوئی تھیں، جبکہ چہرے پر غصے کے علاوہ تکلیف کے بھی آثار واضح تھے، جو اس بات کا ثبوت تھے کہ اذان کو زینی کے اس عمل سے کتنی تکلیف ہوئی ہے، جبکہ ہاتھ سے مسلسل خون نکل کر زمین پر گر رہا تھا، مگر اذان کو اس بات کا ہوش ہی کب تھا۔ مگر اسی طرح زخمی ہاتھ کے ساتھ اذان ٹوٹے ہوئے کانچ پر چلتے ہوئے اپنے بیڈ تک آیا اور پھر بیڈ کے پاس پڑی سائڈ ٹیبل کے دراز میں سے میڈیسن نکالنے لگا تاکہ وہ کھا کر خود کو ان تکلیف دہ سوچوں سے آزاد کر سکے جو کہ اسے مینٹلی ٹارچر کر رہی تھیں۔ کیوں کر رہی ہو یار زینی تم میرے ساتھ؟ یہ سب کیوں نظر نہیں آتی تمہیں میری محبت؟ ایسا کیا کروں کہ تم بھی میری محبت کو سمجھو؟ تھک گیا ہوں میں تمہاری یہ نفرت، تمہاری یہ بیزاری برداشت کر کے، اور اب اور ہمت نہیں ہے مجھ میں۔ اذان میڈیسن نگل کر بیڈ پر گر سا گیا اور پھر زینی کا تصور کرتے ہوئے اس سے بات کرنے لگا۔ جب ایک آنسو نکل کر اس کے بالوں میں جذب ہو گیا، اسے یہ بات اتنی تکلیف دے رہی تھی کہ زینی نے سب کچھ جانتے ہوئے بھی اذان نے اسے ساجد جیسے آوارہ لڑکے سے بچایا ہے، پھر بھی زینی نے اذان کو تھپڑ مارا اور وہ بھی سب کے سامنے، یعنی اب بھی زینی نے اس ساجد کو اذان پر فوقیت دی۔ مطلب اذان زینی کے نزدیک اتنا کیا گزرا ہوا ہے کہ اس کے اس عمل کو ہی غلط سمجھتی ہے اور اسے چھوڑ کر باقی کسی کو بھی ہر کسی کو اہمیت سے نوازتی ہے۔ آخر ایسا بھی کیا کر دیا ہے اذان نے کہ وہ اس سے اتنی نفرت کرتی ہے؟ بس اب اور نہیں۔ اگر تمہیں میری محبت نظر نہیں آتی تو اب میری ضد دیکھو زینی، ہونا تو تمہیں میرا ہی ہے، اور اگر ایسے نہیں تو ویسے ہی صحیح۔ اذان کچھ سوچ کر کل صبح کی پلاننگ کرتے ہوئے نیند کی وادی میں اتر گیا، جبکہ جس کے بارے میں وہ اتنا سب سوچ رہا تھا وہ اذان کی فکر کر رہی تھی، کیونکہ ساجد ایک بہت بڑے پولیٹیشین کا بیٹا تھا جو کہ کافی ٹائم سے زینی سے فرینڈشپ کرنا چاہتا تھا، مگر زینی اسے کوئی بھاؤ نہیں دے رہی تھی جو کہ اس کے لیے اس کی انسلٹ تھی، اس لیے کل غصے میں وہ زینی کا ہاتھ پکڑنے کی گستاخی کر چکا تھا اور اس کا انجام بھی اذان اسے بتا چکا تھا۔ مگر زینی اب نہ جانے کیوں یہ سوچ کر پریشان ہو رہی تھی کہ ساجد اب اذان کو ضرور کوئی نقصان پہنچائے گا۔ اسے اس بات کا گلٹ بھی تھا کہ اس نے اذان کو تھپڑ مارا، حالانکہ اذان نے تو اس کی ہیلپ کی تھی، لیکن تب حالات ہی ایسے تھے کہ زینی انجانے میں اذان پر ہاتھ اٹھا گئی، مگر زینی نے اس سارے معاملے کا ذکر گھر میں کسی سے نہیں کیا تھا، جو کہ اس کی بہت بڑی غلطی تھی۔ آپ ہی بات سنیں، ابھی زینی شبیر صاحب کو آنے کا وقت بتا کر یونی کے اندر جانے والی تھی کہ اسے کسی کی آواز سنائی دی۔
जो सुनकर जैनी ने पीछे मुड़कर देखा तो इसे वहाँ एक छोटी सी बच्ची दिखाई दी जो चेहरे पर परेशानी के तासुरात सजाए जैनी से मुखातिब थी। बच्चे, आपने मुझे बुलाया? जैनी ने इस बच्ची के पास जाकर इससे पूछा तो वो तेज़ी से अपने सर को हाँ में हिलाने लगी। आपी आपी, वो मेरी अम्मी वहाँ बेहोश हो गई हैं, प्लीज़ मेरी मदद करें, ऐसा ना हो कि इन्हें कुछ हो जाए, प्लीज़ चले मेरे साथ। जैनी के पूछने की देर थी, वो बच्ची जल्दी जल्दी जैनी को सब कुछ बताकर जैनी के जवाब का इंतज़ार करने लगी, जबकि चेहरे पर परेशानी अभी भी कायम थी। जैनी ने अफसोस से इस बच्ची को देखा और बगैर कुछ सोचे समझे इस बच्ची के पीछे चल पड़ी। इतनी सी बात इसके दिमाग में नहीं आई कि आखिर वो बच्ची जैनी से ही क्यों मदद मांग रही है, जबकि यहाँ और भी बहुत से लोग मौजूद थे और जैनी तो थी भी एक लड़की और स्टूडेंट, तो वो भला कैसे हेल्प करती। मगर जैनी जज्बात में आकर इन बारीकियों पर गौर ही नहीं कर सकी और इस बच्ची की बताई हुई जगह की तरफ चल पड़ी। बच्चे, कहाँ पर हैं आपकी मम्मा? यहाँ पर तो कोई भी नहीं है। कहीं ऐसा तो नहीं कि आपकी मम्मा? जैनी इस जगह पहुंचकर इर्द गिर्द देखने के बाद बोलती हुई मुड़ने ही लगी। इससे पहले कि वो अपनी बात मुकम्मल करती, किसी ने अपना एक हाथ जैनी के कंधे से गुजरते हुए दूसरे कंधे तक लाने के बाद दूसरे हाथ से जैनी के मुंह पर क्लोरोफॉर्म से भरा हुआ रुमाल रख दिया। और ये सब इतनी जल्दी में हुआ कि जैनी बगैर कोई एहतजाज किए बेहोश होकर ओजान की बाजुओं में झूल गई और ओजान हल्का सा मुस्कुराकर जैनी को अपनी बाहों में उठाए गाड़ी की तरफ चल पड़ा, जबकि इस बच्ची को वो इस काम के पैसे भी दे चुका था, क्योंकि ओजान के नज़दीक ये करना बहुत ज़रूरी था कि आखिर जैनी को भी तो सबक सिखाना लाजमी था। ओजान ने अपने घर के आगे जब अचानक से ब्रेक लगाई तो जैनी, जो कि ओजान के साथ मौजूद फ्रंट सीट पर बेहोश पड़ी थी, वो लड़खड़ा कर ओजान के कंधे पर गिर गई, जबकि ओजान ने सर झुकाकर जैनी के चेहरे को देखा जो कि बेहोशी में इतना मासूम लग रहा था। फिर इसी तरह कुछ देर तक जैनी को देखने के बाद ओजान ने जैनी को पकड़ा और फिर इसे सीट की पुश्त के साथ आराम से बिठाने के बाद खुद तेज़ी से गाड़ी से नीचे उतरा और दूसरी साइड से आकर गाड़ी का दरवाज़ा खोला और फिर जैनी को अपनी बाजुओं में उठाकर घर में दाखिल होने लगा, जबकि इसका रुख अपने बेडरूम की तरफ था, जहां वो लाना तो जैनी को ही चाहता था, मगर अपनी दुल्हन बनाने के बाद यूँ इसे किडनैप करके लाने का ओजान ने कभी तसव्वुर भी नहीं किया था। मगर जैनी की खुद से बढ़ती गई बेजारी और बेजा नफरत के मद्देनज़र ओजान ऐसा करने पर मजबूर हो गया था, क्योंकि जैनी के रवैये की वजह से ओजान भी अपने सोचने समझने की सलाहियत खोकर जज्बात में आकर ये फैसला कर चुका था जो कि वो कभी करने का सोच भी नहीं सकता था। ओजान इसी तरह जैनी को उठाए हुए सीढ़ियां चढ़कर अपने बेडरूम की तरफ आया और फिर एक टांग से दरवाजे को ठोकर मारकर दरवाज़ा खोलने के बाद आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए जैनी को अपने बेड पर लिटाकर खुद इसके पास बैठ गया। वो दीवानावर जैनी को देखते हुए अपनी आंखों के जरिए इसे दिल में उतारने लगा। बड़ी बड़ी काली आंखें जिस पर घनी पलकों का साया था वो इस वक्त बंद पड़ी थी। गंधमी रंगत जो इसके चेहरे को एक अलग सी कशिश बख्शती थी, बारीक होंठ, तीखी नाक और नाजुक सा वजूद। लेकिन ये लड़की उजान के लिए क्या थी, ये बात वो शायद समझना ही नहीं चाहती थी, इसीलिए तो वो उजान को यूं दुत्कारती थी। मगर उजान फिर भी इससे नफरत नहीं कर पा रहा था, बल्कि जैनी को पाने की ख्वाहिश अब उजान का जुनून बन चुकी थी। न जाने कितनी ही देर वो यूं जैनी को देखता रहा, मगर दिल था कि भरने का नाम ही नहीं ले रहा था। उजान बस इसी बात से खुश था कि जैनी इसके पास इसके बेडरूम में मौजूद है। इसे इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था कि वो किस तरह जैनी को यहाँ लाया है, या फिर अभी वो ये सब सोचना ही नहीं चाहता था, क्योंकि अभी वो अपनी खुशी इंजॉय कर रहा था कि जैनी इसके सामने बेड पर लेटी हुई है। यानी वो बगैर किसी रोक टोक के जैनी को जी भर के देख सकता था, इसे छू सकता था, इसके एहसास को महसूस कर सकता था। वो सिर्फ इसी की है जो हमेशा इसी के पास रहेगी, ये सोचकर उजान को दोबारा जीने का मकसद दे रही थी। उजान इसी तरह बैठे हुए अपने हाथों से जैनी का हाथ पकड़कर इसे महसूस करने लगा कि ये कोई ख्वाब नहीं है, जैनी सच में इसके सामने मौजूद है। जबकि जैनी अब थोड़ी थोड़ी होश में आने लगी थी, क्योंकि उजान ने जैनी को क्लोरोफॉर्म का ज़्यादा डोज नहीं दिया था, क्योंकि वो खुद चाहता था कि जैनी जल्दी होश में आ जाए और फिर उजान जैनी से अपने खरे जज्बात बयान कर सके, और इसे इस बात का यकीन था कि वो जैनी को शादी के लिए राज़ी कर लेगा। जैनी ने होश में आने के बाद जब हल्की सी आंखें खोलकर देखा तो इसे उजान अपने करीब बैठा हुआ नजर आया। कुछ देर तक तो जैनी बेतासुर चेहरे के साथ उजान को इसी तरह देखती रही, क्योंकि अभी वो मुकम्मल अपने हवासों में लौटी नहीं थी। जबकि जैनी को यूँ खुद को देखने पर उजान के चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई, और फिर इसी तरह मुस्कुराते हुए उजान ने जैनी के हाथों को अपने लबों से छुआ, जिससे जैनी की आवाज़ फ़ौरन बेदार हो गई। और फिर जैनी ने आंखें फाड़ कर उजान को देखा, जिससे वो सारे सीन
کہ کیسے اوزان اسے کڈنیپ کر کے لایا ہے، کسی فلم کی طرح زینی کے دماغ میں گھومے، جس سے اس نے ایک سیکنڈ میں اوزان کی گرفت سے اپنے ہاتھ نکالے اور پھر ایک کھینچ کر تھپڑ اوزان کے چہرے پر مارا، جبکہ اوزان جو بھی اسی شوق سے باہر نہیں نکلا تھا کہ زینی نے کس بے دردی سے اوزان کے ہاتھوں سے اپنا ہاتھ نکالا ہے، یوں اچانک زینی کے ہاتھ سے تھپڑ کھانے کے بعد اوزان کچھ دیر تک تو شوکڈ سا بیٹھا رہا، جبکہ زینی نے جلدی سے اپنی چادر سیٹ کی اور پھر بیڈ سے نیچے اتر کر اوزان کو گھورنے لگی۔ مجھے یہ تو پتا تھا کہ تم گنڈے اور لوفر قسم کے انسان ہو، مگر تم اتنا گر جاؤ گے یہ کبھی میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ ارے کچھ تو خیال کر لیتے، ماما اور بابا کتنا اٹیچ ہو گئے ہیں تمہارے ساتھ، لیکن نہیں، تم لوگوں میں جذبات یا ضمیر ہوتا ہی کب ہے جو اس بات پر دھیان دیتے؟ کیا سوچ کر، ہاں کیا سوچ کر تم نے مجھے کڈنیپ کیا کہ تم اس طرح مجھ سے اپنی ہوس پوری کر لو گے؟ زینی نے چیختے ہوئے نفرت سے اوزان سے کہا، جبکہ اوزان جو شوق سا بیٹھا تھا اچانک زینی کی بات سن کر واپس ہوش میں آیا اور پھر اپنی نظریں اٹھا کر زینی کی طرف دیکھا جو کہ سرخ چہرے کے ساتھ اسے ہی گھور رہی تھی۔ ہاں صحیح کہہ رہی ہوں نا میں، یہی چاہتے ہو نا تم؟ زینی نے جب اوزان کو یوں خود کو دیکھتے ہوئے پایا تو غصے سے بولی، جبکہ اوزان جس کی آنکھیں اس وقت غصے سے سرخ انگار ہو رہی تھی، وہ تیزی سے اٹھ کر زینی کے قریب گیا اور پھر ایک ہاتھ سے زینی کے دونوں ہاتھوں کو دبوچنے کے بعد ایک ہاتھ پیچھے اس کی گردن میں ڈال کر اسے خود کے قریب کیا، جبکہ اس اچانک حملے پر زینی حواس باختہ سی اوزان کی سرخ آنکھوں میں دیکھنے لگی۔ ہوس پوری کرنا چاہتا ہوں میں تمہارے ساتھ، ہاں کیا سوچ کر تم نے یہ بکواس کی؟ اوزان زینی کی آنکھوں میں اپنی سرخ نظریں گاڑتے ہوئے اس پر چیخا، جبکہ زینی کو اب واقعہ میں اپنی بات پر پچھتاوا ہو رہا تھا، کیونکہ اوزان کا غصہ دیکھ کر اسے سچ میں اوزان سے خوف آ رہا تھا، مگر وہ اسے اوزان پر ظاہر نہیں کرنا چاہتی تھی، اسی لیے بہادری سے اوزان کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے مسلسل اپنے ہاتھوں کو اوزان کے ہاتھوں سے نکالنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اگر ہوس پوری کرنی ہوتی نا تو کب کی کر چکا ہوتا، یوں 2 دفعہ تم سے تھپڑ نہ کھاتا۔ محبت اور ہوس میں فرق کرنے کے لیے یہی کافی ہے کہ تم اب تک صحیح سلامت ہو، لیکن شاید تمہیں بتانا ہی پڑے گا کہ ہوس ہوتی کیا ہے۔ اوزان نے دانت پیستے ہوئے زینی کی وحشت زدہ آنکھوں میں اپنی سرخ آنکھیں گاڑتے ہوئے کہا، اور پھر زینی کے ہاتھوں کو چھوڑتے ہوئے کھینچ کر اس کی چادر اتار کر دور پھینک دی، جبکہ زینی کو ایسے لگا جیسے وہ ابھی ہارٹ اٹیک سے مر جائے گی، کیونکہ اب اسے اوزان کی آنکھوں میں اپنے لیے عزت اور احترام نظر آتا تھا جسے زینی دیکھ کر بھی نظر انداز کرتی تھی، وہ سب کچھ اب کہیں بھی نہیں تھا، بلکہ اس کی جگہ اب غصے اور انا نے لے لی تھی۔ تمہیں میری پاکیزہ محبت تو نظر نہیں آئی تو اب میری ہوس دیکھ لو۔ اوزان نے بولنے کے ساتھ ہی زینی کو اس کے بالوں سے پکڑتے ہوئے بیڈ تک لانا چاہا، جبکہ زینی اوزان کا ارادہ بھانپتے ہوئے تیزی سے اپنے ہاتھوں کا استعمال کرتے ہوئے اوزان کے ہاتھوں کو اپنے بالوں سے ہٹانے کی کوشش کرنے لگی، مگر اوزان کی پکڑ بہت مضبوط تھی، تبھی زینی خود کو اوزان سے آزاد نہیں کروا پا رہی تھی۔ پھر آخرکار زینی نے اپنے ناخنوں کو اوزان کے ہاتھ پر گاڑ دیا، جسے اوزان نے ہلکی سی کراہ کے ساتھ زینی کے بالوں کو چھوڑ دیا، جبکہ زینی کو اور کس بات کا انتظار تھا تبھی بھاگ کر دروازے کے پاس گئی تاکہ یہاں سے بھاگ سکے، جبکہ اس سے پہلے وہ دروازہ کھولتی اوزان تیزی سے زینی کی طرف بڑھا اور پھر زینی کی کمر میں ہاتھ ڈال کر تقریباً اسے اٹھاتے ہوئے بیڈ تک لایا اور پھر اسے بیڈ پر پٹک کر خود جلدی سے زینی کے دونوں ہاتھوں کو دبوچ کر ہلکا سا اس پر جھکا، جبکہ زینی نے اب تقریباً ڈر سے رونا شروع کر دیا تھا، تبھی مضبوطی سے آنکھیں بند کیے کانپتے ہوئے ہونٹوں سے اوزان کو بلانے لگی، اوزان پلیز، یو لو می رائٹ، پلیز ڈونٹ ڈو دس، پلیز اوزان۔ زینی نے کہنے کے ساتھ ہی زور زور سے رونا شروع کر دیا، جبکہ اوزان جو غصے میں سب کرنے والا تھا جس کا وہ کبھی اس نے تصور بھی نہیں کیا تھا، مگر اب زینی کو یوں روتا ہوا دیکھ کر وہ اچانک ہوش میں واپس آیا اور پھر کچھ دیر تک زینی کو یوں روتا ہوا دیکھنے کے بعد اٹھ کر تیزی سے زینی سے الگ ہوا اور پھر اپنی سائڈ ٹیبل کی دراز سے میڈیسن نکالنے لگا جو کہ دماغ کو سن کرنے والی تھی، جبکہ زینی اوزان کو خود سے دور ہونے پر آنکھیں کھولے اسے دیکھنے لگی، جو سائڈ ٹیبل کے دراز میں کچھ تلاش کر رہا تھا مگر اسے وہ چیز مل نہیں رہی تھی، مگر زینی کو اس بات سے کوئی لینا دینا بھی نہیں تھا۔ تبھی جلدی سے اٹھ کر زینی نے اپنی چادر اٹھائی اور پھر اچھے سے خود سے لپیٹنے کے بعد تیزی سے کمرے کے دروازے کی طرف بڑھی، جبکہ اوزان نے ہاتھ بڑھا کر زینی کے بازو کو پکڑ کر اسے جانے سے روکا۔ آئی ایم سوری زینی، میں یہ سب کرنا نہیں چاہتا تھا، لیکن پھر وہی تمہیں کھونے کا ڈر میرے حواسوں پر سوار ہو جاتا ہے۔ تمہیں سمجھ کیوں نہیں آ رہی زینی یار، محبت کرتا ہوں تم سے، وہ بھی جنون کی حد تک، تو کیسے تمہیں کسی اور کا ہونے دوں گا؟ تم صرف میری ہو زینی، صرف میری ہی رہو گی۔ اوزان اب پھر سے غصے میں آ کر زینی کے کاندھوں کو دبوچ کر اس پر چیخ پڑا، جبکہ اوزان کی اس انداز پر زینی کی آنکھوں میں سے پھر سے آنسو آنے لگے۔
اور پھر زینی کو روتا ہوا دیکھ کر اوزان نے تڑپ کر زینی کو چھوڑا اور پھر خود کچھ فاصلے پر جا کر کھڑا ہو گیا۔ تم سمجھو نا، مجھے یاد نہیں رہ سکتا تمہارے بغیر۔ تمہیں پانا میری زندگی کی سب سے بڑی خواہش ہے اور میں یہ خواہش پوری کرنا چاہتا ہوں زینی۔ تم جیسا کہو گی میں ویسا ہو جاؤں گا، تم جو بولو گی ویسے کروں گا، بس تم میری ہو جاؤ۔ اوزان تک کتنی تکلیف میں ہوگا اس بات کا اندازہ اس کی آواز میں موجود ہلکی سی نمی سے لگایا جا سکتا تھا، کیونکہ مرد صرف تب روتا ہے جب واقعی میں وہ درد کی انتہا پر پہنچ چکا ہوتا ہے۔ اور یہ تکلیف اب اوزان بھی محسوس کر رہا تھا کہ کہیں وہ زینی کو کھو نہ دے۔ جبکہ زینی آج صحیح معنوں میں اوزان سے خوفزدہ ہو رہی تھی، تبھی اوزان سے دور کھڑی ہو کر دیوار سے مکمل کانپ رہی تھی، کیونکہ اوزان اس وقت اپنے ہوش و حواس میں نہیں لگ رہا تھا۔ تبھی زینی اوزان سے ڈر رہی تھی کہ کہیں وہ زینی کے ساتھ کچھ غلط نہ کر دے، کیونکہ ابھی اس بات کا ثبوت اوزان اسے دے چکا تھا، تو اگر وہ ایک بار ایسا کرنے کی کوشش کر سکتا ہے تو دوسری بار کیوں نہیں؟ یہی بات زینی کو خوفزدہ کر رہی تھی۔ شاید یہ اس میڈیسن کا اثر تھا کہ اوزان کچھ بھی سوچے سمجھے بغیر زینی کو کڈنیپ کر کے اپنے دل کا حال بیان کر رہا تھا، یا واقعہ میں زینی کو پانے کا جنون اس کے سر پر اس قدر سوار ہو چکا تھا کہ وہ کچھ بھی سمجھنا ہی نہیں چاہتا تھا۔ مگر زینی کو اتنا اندازہ ہو ہی گیا تھا کہ اوزان واقعی میں اس سے محبت کرتا ہے۔ تبھی زینی بغیر کوئی جواب دیے بس اوزان کو دیکھے جا رہی تھی، جبکہ اوزان اب خاموش سر جھکائے مجرموں کی طرح کھڑا تھا۔ مگر پھر کچھ دیر اوزان نے نظریں اٹھا کر زینی کو دیکھا، جو اسے ہی دیکھے جا رہی تھی۔ باہر جاؤ تو میں گھر چھوڑ دوں، انکل آنٹی فکر مند نہ ہونے لگے۔ اوزان نے کمرے سے باہر نکلتے ہوئے زینی کو باہر آنے کا کہا اور پھر تیزی سے سیڑھیاں اتر گیا، جبکہ زینی بھی چپ چاپ اوزان کے پیچھے چل پڑی۔ اب آخر اور کوئی چارہ بھی تو نہیں تھا اس کے پاس۔ گاڑی میں مکمل خاموشی چھائی ہوئی تھی، کیونکہ اوزان تو اپنے عمل پر شرمندہ ہی تھا کہ اس نے دوبارہ زینی کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھا، تو بات کیا کرنی تھی اس نے زینی کے ساتھ؟ جبکہ زینی اوزان سے اتنا ڈر گئی کہ بس نظریں جھکا کر اپنے گھر آنے کا انتظار کر رہی تھی۔ کچھ دیر تک اور ڈرائیو کرنے کے بعد اوزان نے یکدم بریک لگائی تو زینی نے اچانک اپنی جھکی ہوئی نظروں کو اٹھا کر اوزان کی طرف دیکھا، جو ابھی بھی سامنے دیکھ رہا تھا، یعنی پھر زینی سے نظریں چرا رہا تھا۔ جبکہ زینی نے پہلے کھڑکی سے باہر اپنے گھر کو دیکھا اور پھر ایک نظر اوزان کے شرمندہ سے چہرے پر ڈال کر چپ چاپ گاڑی کھول کر باہر نکل گئی۔ جبکہ زینی کے باہر نکلنے کی دیر تھی، اوزان نے فوراً گاڑی سٹارٹ کی اور فل سپیڈ میں بھگانے لگا، جسے دیکھ کر زینی کے دل سے اچانک اوزان کی خیریت کی دعا نکلی کہ کہیں اتنی سپیڈ سے ڈرائیو کرنے پر اس کا ایکسیڈنٹ ہی نہ ہو جائے۔ مگر ضروری تو نہیں کہ ہر دعا قبول ہو جائے۔ اس کے بعد زینی نے خود کو ایک نظر اچھے سے دیکھا اور پھر اپنی چادر ٹھیک کرتی ہوئی گھر میں داخل ہو گئی، کیونکہ وہ نہیں چاہتی تھی کہ گھر میں کسی کو شک ہو کہ آج اوزان اسے کڈنیپ کرنے والا تھا۔ میں کیسے زینی کے ساتھ ایسا کر سکتا ہوں؟ میں تو محبت کرتا ہوں اس سے، پھر کیسے؟ کیوں کیا میں نے وہ سب اپنی زینی کے ساتھ؟ اوزان فاسٹ ڈرائیو کرتے ہوئے مسلسل خود کے کیے پر کوس رہا تھا، مگر گلٹ تھا کہ بجائے کم ہونے کے مزید بڑھے جا رہا تھا۔ آخر یہ کوئی چھوٹی بات تو نہیں تھی۔ اگر واقعی آج اوزان زینی کے ساتھ کچھ غلط کر جاتا تو کیا ہوتا زینی کا یا شبیر صاحب کی عزت کا؟ آئی ایم سوری یار، پتہ نہیں کیسے میں اب تو تم اور بھی نفرت کرنے لگ گئی ہوگی مجھ سے، جبکہ میں تمہارے دل میں اپنی محبت ڈالنا چاہتا تھا۔ شٹ شٹ شٹ! اوزان نے بولنے کے ساتھ ہی زور سے اسٹیئرنگ پر اپنا دایاں ہاتھ مارا، جس سے اس کے ہاتھ میں شدید درد کی لہر اٹھی، کیونکہ کل اسی ہاتھ سے اس نے ڈریسنگ ٹیبل کا شیشہ توڑا تھا اور صبح ہی اس نے اپنے ہاتھ کی پٹی کروائی تھی۔ مگر اب پھر اوزان نے اس طرح اسٹیئرنگ کو مارنے سے اس کے ہاتھ سے خون بہنا شروع ہو گیا تھا، جو سفید پٹی کو سرخ کر رہا تھا۔ مگر اوزان کو اس بات کی پرواہ ہی کب تھی؟ کیسے کر دیا میں نے یہ سب تمہارے ساتھ زینی؟ خود کو کتنا گرا دیا تمہاری نظروں میں؟ کیوں اوزان، کیوں کیا تم نے؟ تم اتنے جانور تو کبھی بھی نہیں تھے۔ تمہیں تو محبت ہے زینی سے، تو پھر کیوں، کیسے اپنی محبت؟ شٹ! اوزان نے اب بولنے کے ساتھ ہی اپنا دایاں ہاتھ کا مکہ گاڑی کے ڈیش بورڈ پر مارا اور پھر بائیں ہاتھ سے اپنی پیشانی مسلنے لگا۔ اگر آج زینی مجھے نہ روکتی تو میں کتنا گر گیا تھا۔ تم قابل نہیں ہو زینی کے نہیں ہو تم قابل زینی کی اوزان نے زور سے چیختے ہوئے بائیں طرف ٹرن لیا کہ ایک ٹرک اچانک سے اوزان کی گاڑی کے سامنے آ گیا، جبکہ اوزان بھی فل سپیڈ کی وجہ سے وہ بچاؤ کرنے کے باوجود بھی ٹرک سے تو بچ گیا، مگر سامنے سے آ رہی گاڑی سے ٹکرا گیا، جس سے اوزان کا بہت برا ایکسیڈنٹ ہو گیا، جبکہ دوسری گاڑی میں موجود کوئی شخص جو شخص تھا اس کو کوئی نقصان نہیں ہوا، صرف ہلکی پھلکی سی چوٹ آئی تھی۔
تو وہ شخص فوراً دوبارہ سے اپنی گاڑی سٹارٹ کر کے ہاسپٹل کی طرف جانے لگا، جبکہ اذان کو دیکھنے کی اس نے کوئی زحمت ہی نہ کی۔ مگر اب آہستہ آہستہ ارد گرد لوگوں کا رش جمع ہونے لگا، جبکہ اذان شدید زخمی ہونے کے باوجود بھی اپنے موبائل نکال کر عاطف کو کال کرنے لگا، کیونکہ بقول اذان کے اب اسے اپنی مدد آپ ہی کرنی تھی۔ مگر اس سے پہلے کہ عاطف کال پک کرتا، اذان بے ہوش ہو چکا تھا، کیونکہ اس کے سر پر بہت شدید چوٹیں آئی تھیں اور سبھی چوٹوں سے خون بہت تیزی سے بہہ رہا تھا۔ تبھی وہ بے ہوش ہو چکا تھا جبکہ عاطف اس کی کال اٹینڈ کر کے کب سے اسے بلا رہا تھا، جب ایک شخص تیزی سے اذان کی گاڑی کے پاس آیا جو اسی سڑک سے گزر رہا تھا کہ اذان کی گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہوا دیکھ کر فوراً مدد کی غرض سے یہاں آ گیا، اور پھر وہ شخص اذان کی گاڑی کا دروازہ کھول کر اسے باہر نکالنے لگا کہ اچانک اسے اذان کے موبائل سے کسی کے بولنے کی آواز سنائی دی۔ تو اس شخص نے تیزی سے اذان کے موبائل اٹھا کر عاطف کو اذان کے ایکسیڈنٹ کا بتا کر اسے ہاسپٹل کا نام بھی بتایا اور پھر کال کاٹ دی، اور پھر تیزی سے اذان کو کچھ لوگوں کی مدد سے اپنی گاڑی میں ڈال کر ہاسپٹل لے گیا۔ بھائی کہاں ہیں آپ؟ عاطف اگلے آدھے گھنٹے میں اس شخص کے بتائے ہوئے ہاسپٹل میں موجود تھا، اور اب ہاسپٹل میں چلتے ہوئے دوبارہ سے اذان کو کال کر کے اس شخص سے بات کر رہا تھا۔ میں آ جائیں آئی سی یو، آپ کے بھائی وہیں موجود ہیں، ان کا آپریشن ہو رہا ہے۔ آئی سی یو کا راستہ اس شخص نے اتنا کہہ کر کال کاٹ دی، جبکہ عاطف پاس سے گزر رہے وارڈ بوائے سے پوچھ کر اندھا دھند بھاگنے لگا۔ آپ ہیں وہ انسان جنہوں نے بھائی کے باہر کھڑے ویل ڈریس شخص کو دیکھ کر پھولی سانسوں کے ساتھ کہا۔ آئی سی یو عاطف نے جب اس شخص نے غور سے عاطف کو دیکھا تو پھر ہلکے سے ہاں میں سر ہلا دیا تو عاطف کو بینچ پر بٹھا دیا اور پھر سے اذان کے ایکسیڈنٹ کے بارے میں بتانے لگا۔ ان کا ابھی آپریشن چل رہا ہے، بہت زیادہ خون بہہ چکا ہے ان کا، ابھی ڈاکٹرز کو خون کا انتظام کر دیا ہے، لیکن آپ دعا کریں اللہ سے، انشاءاللہ بہتر ہوگا۔ اس شخص نے عاطف کو تسلی دی، جبکہ عاطف کی آنکھوں میں آنسو بھرنے لگے، کیونکہ اب ابو کو کھونے کے بعد اس کے پاس ایک واحد رشتہ اذان کا ہی تھا اور وہ اب اسے کھو نہیں سکتا تھا۔ تبھی وہ آخر ایک غیر شخص کے سامنے رونے لگ گیا۔ میں ابھی آتا ہوں، عاطف آنکھیں صاف کر کے بولا اور پھر مسجد کی طرف چل پڑا، جبکہ وہ شخص وہیں کھڑا ڈاکٹر کے باہر نکلنے کا ویٹ کرنے لگا۔ عاطف جب مسجد سے واپس آیا تو ڈاکٹر سے انجان شخص سے کوئی بات کر رہے تھے، مگر وہ شخص حیرانگی سے بس ڈاکٹرز کی باتیں سنے جا رہا تھا لیکن کوئی جواب نہیں دے رہا تھا، جبکہ عاطف ڈاکٹر کو باہر آتا ہوا دیکھ کر بھاگتا ہوا ان کے پاس پہنچا تاکہ اذان کے بارے میں پوچھ سکے۔ ڈاکٹر بھائی، عاطف صرف اتنا ہی بول کر چپ کر گیا، جبکہ ڈاکٹر نے سنجیدہ نظروں سے عاطف کو دیکھا اور پھر اسی لہجے میں بولے، آپ مریض کے بھائی ہیں کیا؟ ڈاکٹر کے اچانک سوال پر عاطف نے زور زور سے ہاں میں سر ہلایا، جبکہ ڈاکٹر کا چہرہ ابھی بھی سنجیدہ تھا۔ آپ جانتے ہیں کہ آپ کے بھائی نشہ ور ادویات استعمال کر رہے ہیں، جبکہ یہ سب جانتے ہوئے بھی کہ ان کی دماغی حالت انہیں اس بات کی اجازت نہیں دیتی۔ ڈاکٹر نے سرد لہجے میں عاطف کو اذان کی میڈیسن لینے کی بات بتائی، جبکہ عاطف کی حقیقت سن کر شاکڈ ہو گیا کہ اذان اس کے ساتھ کیا وعدہ توڑ کر نشہ ور ادویات استعمال کر رہا ہے۔ حالانکہ کچھ ماہ پہلے جب اذان کی حالت میڈیسن کے استعمال سے بگڑی تھی، تب عاطف اذان سے بہت ناراض ہو گیا تھا اور ہمیشہ کے لیے اسے چھوڑ کر جا رہا تھا۔ تب اذان نے عاطف کو مناتے ہوئے اس سے وعدہ کیا تھا کہ دوبارہ کبھی ان کا استعمال نہیں کرے گا، تو اب وہ کیوں اپنا وعدہ بھول چکا تھا، یہی بات عاطف کو تکلیف دے رہی تھی۔ تبھی وہ گہری سوچ میں مبتلا ہو کر بغیر کچھ بولے بس ڈاکٹر کے چہرے کو دیکھے جا رہا تھا جو کچھ اور بھی بول رہے تھے۔ پہلے بھی ان کی کنڈیشن ان ادویات کی وجہ سے خراب ہو چکی ہے، آئی ایم رائٹ؟ ڈاکٹر نے جواب طلب نظروں سے عاطف کے سنجیدہ چہرے کو دیکھا، جبکہ عاطف نے کوئی رسپانس نہیں دیا، مگر ڈاکٹر صاحب پھر بھی نان سٹاپ بولے جا رہے تھے۔ نہ جانے کتنا غصہ بھرا ہوا تھا ان کے اندر جو ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ مجھے تو اس بات پر حیرانگی ہو رہی ہے کہ اتنی ہیوی ڈوز لینے کے باوجود بھی آپ کے بھائی زندہ کیسے ہیں؟ اگر مجھے پتا ہوتا اس بات کا تو میں نے آپ کے بھائی کا کیس ہی ہینڈل نہیں کرنا تھا، کیونکہ یہ ایک پولیس کیس ہے اور ساتھ ہی ہمارے ہاسپٹل کی ریپوٹیشن کا بھی سوال ہے۔ اس لیے برائے مہربانی آپ کے بھائی کو جیسے ہی ہوش آئے آپ ان کو یہاں سے لے جائیں، یہ آپ کے اور ہمارے دونوں کے لیے بہتر ہوگا۔ ڈاکٹر صاحب نے کڑے دیوروں کے ساتھ عاطف سے کہا اور پھر وہاں سے چلے گئے، جبکہ عاطف اس بات سے تھوڑا ریلیکس ہو گیا کہ اذان اب خطرے سے باہر ہے۔
لیکن اسے اذان کی حرکت بہت تکلیف دے رہی تھی اور وہ یہ سوچ چکا تھا کہ اذان سے اس بات کا جواب ضرور مانگے گا۔ کیا آخر ایسی کیا وجہ بنی کہ اذان نے اس سے کیا وعدہ توڑ دیا؟ یوں خود کو موت کے منہ میں دھکیل رہا تھا۔ ابھی عاطف خاموشی سے کھڑا سب سوچ رہا تھا جب وہ انشان شخص چلتا ہوا عاطف تک آیا اور پھر سے تسلی دے کر اپنا نمبر بتا کر وہاں سے چلا گیا، جبکہ عاطف اپنی سوچوں میں اس قدر گم تھا کہ کسی بات پر دھیان ہی نہ دے سکا۔ زینی جب سے گھر واپس آئی تھی تب سے ایک عجیب سی بے چینی اپنے اندر محسوس کر رہی تھی جو ہر گزرتے لمحے کے ساتھ بڑھتی جا رہی تھی۔ تو اب تو کچھ دیر سے اس کا دل بھی بہت گھبرا رہا تھا، جیسے بہت کچھ غلط ہونے والا ہے۔ رہ رہ کر اس کے دماغ میں اذان کا خیال آ رہا تھا، کیونکہ حالانکہ وہ تو اس کا نام بھی سننا پسند نہیں کرتی تھی، لیکن وہی شخص اب اس کے دماغ پر قابض ہو رہا تھا۔ کیا ہو رہا ہے مجھے؟ کیوں اذان کے بارے میں اتنا سوچ رہی ہوں؟ زینی نے کروٹ بدل کر خود کو اذان کے بارے میں سوچنے کو کوسا، مگر دل تھا جو آج کچھ بھی ماننے سے انکار کر رہا تھا۔ مت سوچو زینی اذان کے بارے میں، وہ بہت برا انسان ہے۔ وہ آج کیا کچھ کرنے والا تھا میرے ساتھ، اور اگر آج وہ خدا نہ خواستہ میرے ساتھ ایسا کچھ، اللہ نہ کرے کبھی ایسا کچھ ہو۔ زینی بولنے کے ساتھ ہی اچانک سے اٹھ کر بیٹھ گئی اور پھر اپنے زور سے دھڑکتے دل پر ہاتھ رکھ کر اسے ریلیکس کرنے کی کوشش کرنے لگی۔ نہیں نہیں اذان، وہ ایسا کچھ نہیں کرتا۔ تو محبت کرتا ہے مجھ سے، میں نے خود محسوس کیا ہے اس کی محبت، اس کی تڑپ، اس کی باتیں، اس کا درد، سب کچھ تو ریئل تھا، اور اس کی آنکھوں میں جو آنسو تھے وہ بھی تو ریئل تھے۔ کبھی کوئی مرد اتنا دکھی ہوتا ہے کہ رونے لگ جائے جب واقعی میں وہ درد کی انتہا کو چھو رہا ہوتا ہے۔ یعنی اذان سچ میں مجھ سے محبت؟ زینی خود ہی بات کر کے خود ہی کو نفی کر رہی تھی۔ اس وقت وہ ہر پہلو پر غور کر رہی تھی اور ان سب باتوں پر غور کر کے وہ اس نتیجے پر پہنچی تھی کہ اذان اس سے واقعی میں سچی محبت کرتا ہے۔ لیکن اگر وہ اتنی محبت کرتا ہے تو بابا سے رشتے کی بات کیوں نہیں کر رہا؟ زینی بیڈ پر پڑا کشن اٹھا کر اپنی گود میں رکھ کر منہ بناتے ہوئے کہا۔ اس وقت وہ پھر سے کشمکش میں مبتلا ہو گئی تھی۔ کیا پتہ وہ پہلے میری مرضی جاننا چاہتا ہو؟ ہاں یہ بات ہوگی تو کیا میں اذان کو قبول کر لوں؟ اور نہیں تو کیا؟ آخر اتنا کچھ ہونے کے بعد بھی بھلا اذان کی محبت پر میں شک کر سکتی ہوں؟ اور اس سے پہلے کہ میں زینی خود سے کوئی بات کرتی کہ دروازے پر ہونے والی دستک سے وہ اپنی سوچوں سے باہر آئی۔ کون؟ زینی اپنا دوپٹہ اٹھا کر کاندھوں پر ڈالتے ہوئے تیزی سے بولی، جبکہ دروازے کے باہر شبیر صاحب کی آواز سن کر زینی فوراً سے بیڈ سے اٹھ کر دروازے کے پاس گئی اور دروازہ کھول دیا۔ کیا ہوا بابا، اب اتنے پریشان کیوں لگ رہے ہیں؟ زینی نے شبیر صاحب کا چہرے کا جائزہ لے کر کہا، جہاں پریشانی صاف دکھائی دے رہی تھی۔ بیٹا میرا دل بہت گھبرا رہا ہے، پتہ نہیں کیوں رہ رہ کر اذان کا خیال دماغ میں آ رہا ہے۔ اسے کال کرنے کا سوچا میں نے، لیکن میرے موبائل میں بیلنس نہیں ہے۔ تو بیٹے آپ اذان کو کال کر کے میری اس سے بات کروا دو تاکہ میں تھوڑا پرسکون ہو جاؤں۔ شبیر صاحب جلدی جلدی بول کر زینی کے جواب کا انتظار کرنے لگے، جبکہ گھبراہٹ سے اب ان کا سانس پھول چکا تھا۔ بابا آپ چلیں، میں ابھی اپنا موبائل لے کر وہیں آ رہی ہوں، زینی نے تسلی بخش لہجے میں شبیر صاحب سے کہا اور پھر تیزی سے بڑھتی ہوئی بیڈ سے اپنا موبائل اٹھانے لگی۔ اب تو صحیح معنوں میں زینی کو پھر اذان کی ٹینشن ہو رہی تھی۔ بابا یہ لے موبائل، بات کر لیں۔ زینی تیزی سے چلتی ہوئی شبیر صاحب کے کمرے میں آئی، پھر ان کے سامنے اپنا موبائل کرتے ہوئے قدرے سکون لہجے میں بولی کہ کہیں شبیر صاحب کو کوئی شک نہ ہو جائے، کیونکہ اس کا دل تھا اتنی زور سے دھڑک رہا تھا جیسے ابھی پسلیاں توڑ کر باہر آ جائے گا۔ اتنا ہی ڈر گئی تھی وہ اذان کا سوچتے ہوئے، مگر اسے شبیر صاحب کے سامنے نارمل رہنا تھا، تبھی خود کو کمپوز کرنے کی بھرپور کوشش کر رہی تھی۔ بیٹی آپ خود کار کرو، میرے ہاتھ پاؤں کام نہیں کر رہے اور دل بھی بہت گھبرا رہا ہے۔ شبیر صاحب اپنے دل پر ہاتھ رکھے بے چارگی سے بولے، جبکہ ان کے پاس بیٹھی شادہ بیگم ان کو بار بار تسلیاں دے رہی تھی کہ ایسا کچھ نہیں ہوا جیسا وہ سوچ رہے ہیں۔ مگر شبیر صاحب کی پریشانی تھی کہ کم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی، اور ان کی یہ حالت دیکھ کر شادہ بیگم کے ساتھ زینی کو بھی پریشانی ہو رہی تھی کہ کہیں شبیر صاحب خود کو نہ کچھ کروا لے، کیونکہ وہ سب یہ تو جانتے تھے کہ شبیر صاحب ہارٹ پیشنٹ ہیں۔ تبھی وہ دونوں شبیر صاحب کو ریلیکس کرنا چاہتی تھیں۔ بابا آپ ریلیکس رہیں، اتنی ٹینشن مت لیں، میں کال کر رہی ہوں نا ابھی، پلیز آپ خود ریلیکس رہیں اور اپنا موبائل دیں تاکہ میں نمبر نوٹ کر سکوں۔ زینی شبیر صاحب کو تسلی دیتی ہوئی آگے بڑھ کے شبیر صاحب کا موبائل اٹھانے لگی، کیونکہ شبیر صاحب تو موبائل دے نہیں رہے تھے، تو وہ پریشان ہی اتنے تھے، جبکہ زینی کا اپنا دل بہت گھبرا رہا تھا، مگر ہمت تو اب اسے کرنی تھی۔ تبھی جلدی سے نمبر نوٹ کر کے کال کرنے لگی۔ یا اللہ پلیز اذان صحیح ہو، اسے کچھ نہ ہوا ہو، ابھی تو میں نے اسے سمجھنا شروع کیا ہے، ابھی تو مجھے اس کی محبت کا یقین ہوا ہے، پلیز اذان کو اپنی حفاظت میں رکھیے گا، انہیں کچھ مت ہونے دیجیے گا پلیز۔
ज़ैनी उज़ान का नंबर बार बार ट्राई करते हुए मुसलसल दिल में उज़ान की सलामती की दुआएं कर रही थी कि अचानक इससे मोबाइल के स्पीकर से किसी और की आवाज़ सुनाई दी। कौन? हेलो आप? ओ ये मोबाइल तो उज़ान का। ज़ैनी को कुछ समझ नहीं आ रही थी कि क्या बोले, क्योंकि इसकी आवाज़ तो उज़ैन के मोबाइल पर किसी और की आवाज़ सुनकर ही सल्ब हो रहे थे। वो दिल में पैदा होने वाले सारे खदशात सही साबित हो रहे थे जो वो उज़ान के बारे में कर रही थी। कहीं उज़ान को सच में कुछ नहीं। ज़ैनी ने सोचते हुए अपने वहम को जल्दी से झटका दिया और खुद को कंपोज करने के लिए गहरी सांसें लेने लगी। जबकि शबीर साहब ज़ैनी की ऐसी हालत देखकर मज़ीद परेशान होने लगे। "ओज़ान कहाँ है? ये मोबाइल तो इनका है ना, प्लीज़ मेरी इनसे बात करवाएं।" ज़ैनी ने खुद को संभाल कर शबीर साहब को देखते हुए कहा, जो मुसलसल ज़ैनी को ही देख रहे थे। "सॉरी, वो मिस्टर ओज़ान का मोबाइल मेरे पास रह गया। असल में आज इनका कार एक्सीडेंट हो गया था तो मैं इन्हें हॉस्पिटल लेकर गया था, तभी ये मोबाइल मेरे पास रह गया। खैर मैं कल इन्हें हॉस्पिटल का नाम बताएं।" अभी इस शख्स ने बात मुकम्मल भी ना की थी कि ज़ैनी कुछ भराई हुई आवाज़ में इसकी बात काटते हुए बोली, "हॉस्पिटल? आप इनकी नाम सुनने की देर थी।" ज़ैनी ने फ़ौरन कॉल बंद की, जबकि वो शख्स अभी कुछ और बोलने वाला था, मगर ज़ैनी को इन सब बातों में कोई दिलचस्पी नहीं थी। वो तो ये सुनकर ही नढाल हो गई कि ओज़ान हॉस्पिटल में है, यानी इसके वहम सच साबित हो गए थे। मगर ये वक्त इन बातों पर सोग मनाने का नहीं था, इसे खुद को संभालना था ताकि शबीर साहब को संभाल सके। ज़ैनी अपने आंसुओं पर बंधे बांधते हुए शबीर साहब के पास गई और फिर उन्हें ओज़ान के एक्सीडेंट के बारे में बताकर हॉस्पिटल चलने को कहा। मगर शबीर साहब भी गम से नढाल हो गए थे, मगर ज़ैनी के समझाने पर वो खुद को संभालते हुए हॉस्पिटल जाने के लिए तैयार हो गए। रात का दूसरा पहर था, हर तरफ मुकम्मल खामोशी छाई हुई थी। जब आतिफ ने एक हल्की सी सिसकी के साथ अपने आंसू साफ किए, इसे नहीं याद था कि उज़ान के पास बैठे कितनी देर हो गई थी। वो बस आंखों में ढेरों शिकवे लिए उज़ान के पास बैठा था और उज़ान को पट्टियों में लिपटा देखकर खुद को रोने से रोक रहा था, मगर आंसू देखे बेख्तियार हो रहे थे। एक वाहिद उज़ान का ही तो रिश्ता था इसके पास, तभी इसे खोने का खौफ आतिफ के सर पर सवार हो रहा था, जिसकी वजह से वो मुसलसल रोते हुए उज़ान की सलामती की दुआएं कर रहा था। और कुछ आतिफ की उम्र भी ऐसी थी कि अपने जज्बात पर काबू पाना जानता नहीं था। तभी उज़ान को इस हालत में देख कर रोए जा रहा था जब अचानक इसे उज़ान के हाथों में लर्जिश महसूस हुई, जिसे महसूस करके आतिफ ने जल्दी से अपनी आंखों को रगड़ कर आंसू साफ किए और फिर फ़ौरन उज़ान की तरफ देखा जो अब हल्की हल्की आंखें खोल रहा था, यानी वो अब होश में आ गया था। "पानी।" उज़ान ने हल्की सी आंखें खोलकर आतिफ की तरफ देखकर पानी देने का कहा, जबकि आतिफ उज़ान के मुंह से पानी का सुनकर फ़ौरन उठा और फिर कुछ दूर पड़ी पानी की बोतल उठाकर वापस उज़ान के पास आया और फिर इसे हल्का सा सहारा देकर बेड पर बिठाकर पानी पिलाने लगा। जैसे ही उज़ान ने पानी पिया तभी आतिफ अपने चेहरे पर नाराज़गी के तासुरात लाने लगा, क्योंकि अब इसे उज़ान से बहुत से सवालों के जवाब लेने थे। हालांकि जब इसने उज़ान को होश में आते देखा तो कितना खुश हो गया था वो, मगर अब इसे उज़ान से कोई नरमी नहीं बरतनी थी। तभी संजीदगी से उज़ान को देखने लगा। "कुछ और चाहिए आपको मिस्टर मलिक ओज़ान साहब?" आतिफ उज़ान के सामने आकर सर्द लहजे में बोला, जबकि उज़ान ने बेचारगी से आतिफ की तरफ देखा, क्योंकि उज़ान को एक सेकंड लगा था ये सब समझने के लिए कि आतिफ इससे किस वजह से नाराज़ है, मगर किस कदर नाराज़ है ये इसे आतिफ के मुंह से अपना नाम सुनकर पता चल गया था। तभी उज़ान मासूम सा चेहरा बनाकर आतिफ को देखता रहा, जबकि आतिफ संजीदगी से उज़ान को ही देख रहा था। कितनी तकलीफ नुमायां हो रही थी इस वक्त आतिफ के चेहरे से, जो उज़ान एक नज़र में ही देख चुका था। तभी अब सोच रहा था कि किस तरह आतिफ को मनाए कि आतिफ इससे नाराज़गी ख़त्म कर दे। "आतिफ मेरी बात बस करें मिस्टर उज़ान, मुझे कोई सफाई देने की ज़रूरत नहीं है आपको।" आतिफ ने हाथ के इशारे से उज़ान को बोलने से मना किया, जबकि उज़ान भी खामोश होकर आतिफ के बोलने का इंतज़ार करने लगा ताकि वो अपने दिल की भड़ास निकाल दे। "गलती आपकी नहीं है, बल्कि गलती मेरी है कि मैंने आपसे बहुत सी उम्मीदें वाबस्ता कर लीं। हालांकि मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, क्योंकि आप तो खुद मुख्तार हैं, अपना फ़ैसला खुद करने का हक रखते हैं आप, और ये ज़िंदगी भी तो आपकी है, तो फिर जैसे मर्ज़ी जिएँ आप। मैं कौन होता हूँ आपसे शिकवे करने वाला? अहमियत ही क्या है मेरी आपके नज़दीक? तभी तो आज आपने मेरी बात की अहमियत और मेरी अहमियत दोनों वाज़िया कर दी है मुझ पर। मुझे आपके साथ रहना ही नहीं चाहिए था। इससे अच्छा होता कि जब अब्बू चले गए थे तो मैं भी तभी मर जाता, तो आज कम से कम यूँ आपको देखकर पल पल तो ना मरता। बस करो आतिफ, बंद करो ये बकवास। अगर दोबारा तुमने ऐसी कोई बात की तो मुँह तोड़ दूँगा मैं तुम्हारा। उज़ान ने गुस्से में आतिफ को झिड़का, जबकि आतिफ सुर्ख आंखों से उज़ान को देखने लगा। आतिफ कब से रोते हुए नॉन स्टॉप उज़ान से शिकवे कर रहा था, जबकि उज़ान भी चुपचाप आतिफ को देखते हुए सभी शिकवे सुन रहा था। मगर जैसे ही आतिफ ने मरने की बात की
تو اذان سے یہ بات برداشت نہ ہوئی۔ تبھی اس نے غصے میں عاطف کو ڈانٹ دیا، مگر اب عاطف کے معصوم سے چہرے کو دیکھ کر اذان فوراً دوبارہ شرمندہ ہو کر عاطف سے نظریں چرانے لگا۔ عاطف بچے ادھر آؤ، میری بات سنو۔ اذان نے صوفے کے پاس کھڑے عاطف کو پکارا، جبکہ عاطف نے ایک نظر اذان کو دیکھا، پھر بھاگتا ہوا اذان کے پاس آ کر اس کے گلے لگ کر زور زور سے رونے لگا۔ آئی ایم سوری عاطف یار، میں نے تم سے کیا وعدہ توڑا، تمہیں تکلیف دی، پتہ نہیں یار مجھے کیا ہو گیا تھا، بہت کمزور پڑ گیا تھا میں، تبھی ان دواؤں کا سہارا لینے لگا، لیکن اب میں تم سے پکا وعدہ کرتا ہوں کہ دوبارہ ان دواؤں کا کبھی استعمال نہیں کروں گا۔ اذان آہستہ آہستہ بولتے ہوئے عاطف سے بات کر رہا تھا، جبکہ عاطف بھی اب اذان سے الگ ہو کر اپنے آنسو صاف کرنے لگا اور پھر مسکرا کر اذان کو دیکھنے لگا۔ یہ لاسٹ ٹائم آپ پہ بھروسہ کر رہا ہوں میں بھائی، دوبارہ ایسا مت کریے گا پلیز۔ عاطف بھرائی ہوئی آواز میں اذان سے بولا تو اذان ہاں میں سر ہلانے لگا۔ اچھا عاطف تم نے اذان بیٹی، ابھی اذان عاطف سے کچھ کہنے ہی والا تھا کہ اچانک شبیر صاحب کمرے کا دروازہ کھول کر کمرے میں داخل ہوئے، اذان سے بولے، جبکہ ان کے پیچھے زینب بھی سست روئی سے چلتی ہوئی کمرے میں داخل ہوئی، مگر اس نے نظریں جھکائی ہوئی تھی کیونکہ وہ اذان کو اس حالت میں دیکھنے کی خود میں ہمت نہیں رکھتی تھی۔ انکل آپ یہاں کیسے؟ اذان عاطف کو دیکھتے ہوئے شبیر صاحب سے بولا، جیسے عاطف سے پوچھ رہا ہو کہ تم نے شبیر صاحب کو اطلاع دی ہے کیا؟ مگر عاطف خود حیرانگی سے شبیر صاحب کو دیکھ رہا تھا، یعنی عاطف نے انہیں اطلاع نہیں دیتی۔ بیٹے یہ سب کیسے؟ شبیر صاحب تیزی سے چلتے ہوئے اذان کے پاس آئے اور پھر بیڈ کے پاس پڑی کرسی پر بیٹھتے ہوئے بولے، جبکہ اذان کی نظر اب دروازے پر کھڑی زینی پر پڑی، جسے دیکھ کر اذان کو جیسے دوبارہ جینے کی وجہ مل گئی ہو اور جسم میں ایک نئی انرجی پیدا ہو گئی ہو۔ انکل وہ میں ٹھیک ہو جاؤں گا انکل، ڈاکٹرز کہہ رہے ہیں وہ کر لیں گے میری دیکھ بھال، آپ پریشان نہیں ہوں۔ اذان پتہ نہیں کیوں زینی کو دیکھ کر اتنا کنفیوز ہو گیا تھا کہ عجیب عجیب باتیں کرنے لگا، جبکہ شبیر صاحب ڈاکٹرز کی دیکھ بھال کرنے کا سن کر غصے میں اذان سے بولے، بیٹا جی کوئی ضرورت نہیں ہے آپ کو ادھر رہنے کی، بس آپ گھر چلو، وہاں ہم سب ہیں آپ کی کیئر کرنے کے لیے، بس اب جب ڈاکٹر آئیں گے میں ان سے بات کر لوں گا، بس آپ چل رہے ہیں ہمارے ساتھ۔ شبیر صاحب نے جیسے بات ختم کر دی، کیونکہ شبیر صاحب کے دل میں یہ بات تو تھی کہ زینی کے رشتے کا سن کر اذان مینٹلی اتنا ٹارچر ہوا تھا کہ اس کا کار ایکسیڈنٹ ہو گیا، تبھی وہ اب سوچ چکے تھے کہ اذان سے اس متعلق بات کریں گے، اور اب تو وہ زینی کی نظروں میں بھی اذان کے لیے تکلیف دیکھ چکے تھے، مطلب کہ اب اذان کو پسند کرنے لگی تھی، جبکہ اذان شبیر صاحب کی بات سن کر خاموشی سے زینی کی طرف دیکھنے لگا، جو اب بھی اذان سے نظریں چرا رہی تھی۔ شاید گلٹ ہی اتنا تھا اسے کہ اذان سے نظریں ملانے کی خود میں ہمت نہیں رکھتی تھی۔